छोटा नुकसान अगर आपको करना पड़े तो कर देना, लेकिन बड़े नुकसान से अपने आप को बचा लेना। ये तकरीर इतनी वायरल हुई, इतनी वायरल हुई, आप यकीन मानना कि उत्तर प्रदेश के अंदर अभी बीजेपी का मुकाबला जो पार्टी कर सकती है, उस पार्टी के सबसे बड़े लीडर से मेरी बात हुई और कहा कि यही यूपी में भी जरूरत है मौलाना आपकी इसी स्पीच की, आपकी इसी तकरीर की, क्योंकि यहां पर भी 100-150 सीटों पर समीकरण बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। मैंने कहा ठीक है, चुनाव आएंगे तब देखा जाएगा। अभी एक मीटिंग पर्सनली तौर पर करके हम वापस आ गए। अभी ना तो मैंने हां किया ना मैंने ना किया। कोई आपके हाथ में घड़ी है और बहुत कीमती है, लेकिन किसी ने कंपट्टी पर बंदूक रख के कहा घड़ी दे, उतार नहीं तो मैं तेरा हाथ काट डालूंगा। हाथ भी प्यारा है, घड़ी भी प्यारी है, घड़ी भी हमें प्यारी है और हाथ भी हमें प्यारा है, लेकिन दोनों में से किसी एक की कुर्बानी देना पड़ रही है। तो अक्लमंदी क्या है? अक्लमंदी यह है कि घड़ी उतार के दे दो भाई, ये पकड़ो, हाथ सलामत, मेहनत करूंगा तो फिर दूसरी घड़ी आ जाएगी। लेकिन जब हाथ ही नहीं रहेगा मेरा तो घड़ी पहनेंगे हम किस में? अगर हम जिद कर रहे हैं और घड़ी को बचाने के चक्कर में हाथ भी गंवा रहे हैं तो घड़ी भी गई और हाथ भी गया। ये अक्लमंदी नहीं है। अक्लमंदी ये है कि घड़ी जा रही है तो जाने दो, हाथ आप अपना बचा लो। यही मिसालें मैंने दी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपने आपकी अकल में बैठी है। किसी ने हमसे उत्तर प्रदेश में एक पत्रकार ने पूछा कि बंगाल में आप जाते हो मौलाना, वहां प्रचार भी किया आपने, बंगाल के लोग समझ कैसे जाते हैं आपकी भाषा? मैंने कहा जितना बंगाल के लोग समझदार हैं और समझ जाते हैं उतना तो यूपी और दूसरे इलाकों में नहीं समझ रहे हैं मेरी बात। कहते कैसे समझ जाते हैं? मैंने कहा कि देख लीजिए, बंगाल वालों ने मेरी एक आवाज मैंने दी और समझ गए और ऐसा समझे कि वो बटे नहीं, और उन्होंने एक ही जगह घुसकर उन्होंने ठप्पा लगा दिया। वो कलिया चक्का इलाका और मुर्शिदाबाद का इलाका जो कभी कांग्रेस का गढ़ रहा है, गरी खान चौधरी का इलाका रहा है, जहां से कभी कांग्रेस हारी नहीं है, उन इलाकों में तकरीरें कर करके और ममता दीदी की तरफ इशारा कर करके ऐसा माहौल बनाया कि कांग्रेस का भी सुपड़ा साफ हो गया और वो सब सीटें आज हमारे टीएमसी को मिल गई। हमें भविष्य में भी उम्मीद है और मुझे लगता है कि 2024 के चुनाव में मुझे शायद बंगाल में आना पड़े, और मुझे चूंकि दिल्ली की कुर्सी का मामला है इसलिए मुझे उस कुर्सी पर मेरी नजरें बता रही हैं, देख रही हैं, मेरा दिल अंदर से गवाही दे रहा है कि अगर मोदी की आंखों में आंखें डालकर अगर कोई लड़ सकता है तो वो आपकी टीएमसी की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ही है। ये मुझे लगता है, मेरा दिल अंदर से कहता है। इसलिए मुझे 2024 में कुछ दिनों के लिए यहां आना पड़ेगा, डेरा डालना पड़ेगा और बिना कोई लालच के मुझे इन स्टेज पे जाना पड़ेगा। मैंने अपनी बात कह दी है। आपसे फिर एक गुजारिश करता हूं कि बड़े नुकसान से बचने के लिए छोटा नुकसान अगर करना पड़े, इसको जहन में रखते हुए आप आगे बढ़ेंगे। और इंसान हैं, जरजीत साहब भी, गौतम पाल साहब भी, मौलाना साहब भी, मदरसे के स्टाफ भी, इंसान से गलतियां होती हैं, खताएं होती हैं, लफ्ज़िशें होती हैं, उसको आप गिरह नहीं बांधेंगे। जैसे जरजीत साहब को अपना बेटा समझकर आप नजरअंदाज कर देते हैं गलतियों पर, उसी तरीके से विधायक जी को भी आप अगर एक दो गलती उनसे हो जाएं तो आप अपने समाज का बेटा समझकर, आप अपने समाज का सम्मानित इंसान समझकर आप नजरअंदाज करें और उनको बताएं। मुझे उम्मीद है कि आने वाले वक्त में आप रश्क करेंगे, आप फख्र करेंगे, आप गर्व करेंगे कि जरजीत साहब ने जिस शख्सियत का प्रचार किया था उन्होंने गलत नहीं किया था, कुछ तो क्वालिटी हमने देखी होगी। अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे, हौसला दे और गौतम पाल जी को बातिल ताकतों से और झूठी शक्तियों से लड़ने की शक्ति दे। इस्लाम जिस मजहब के हम अनुयायी हैं, हमेशा मैंने अपनी तकरीरों में इस्लाम के साथ साथ हमने गैर इस्लाम यानी हिंदू और ईसाई और यहूदी धर्म को भी लेकर मैंने हमेशा मैं चला हूं। लोगों ने हमारे मना करने के बावजूद भी इश्तिहार में चतुर्वेदी का लफ्ज लगाया है।
میں मना कर करके थक गया हूं, लेकिन आपका प्यार है, आप लगा देते हैं, लेकिन ये चीज गलत है, मुझे मौलाना की हद तक ही रहने दो, चतुर्वेदी का शब्द नहीं लगाना चाहिए। इस्लाम मुताला किया है, मुताला करना चाहिए, हर धर्म को पढ़ना चाहिए, और जो सही चीज जिस धर्म की हो उसको ले लेना चाहिए। मैंने कल भी तकरीर में कहा था, महात्मा गांधी को जब इंग्लैंड गए तो इंग्लैंड के अंग्रेजों ने बहुत गालियां लिखी, एक लिफाफे में बंद करके दे दी, ये लो। तो महात्मा गांधी बड़े चालाक थे, महात्मा गांधी ने देख समझ लिए ये अंग्रेज लोग हैं, इन्होंने गालियां दी होंगी इस लिफाफे में, तो उन्होंने लिफाफा तो ले लिया लेकिन पढ़ा नहीं। उसमें जो आलपिन था, आलपिन होता है ना, आलपिन देखा यहाँ पे वो लगाते हैं आप लोग, बेस्ट आलपिन लगा देते हैं, तो लिफाफे में जो आलपिन लगा था उस आलपिन को निकाल लिया और लिफाफा फाड़ के, लेटर फाड़ के फेंक दिया। लोगों ने पूछा भाई ये क्या किया आपने, तुमने पढ़ा भी नहीं? तो महात्मा गांधी का जवाब क्या था वो देखिए। गांधी जी का जवाब ये था, जो चीज मेरे काम की थी वो मैंने ले ली, और जो चीज मेरे काम की नहीं थी उसको मैंने फाड़ के फेंक दिया। आप हर धर्म को पढ़िए, हर धर्म को देखिए, हर धर्म को स्वीकार करिए और उसकी स्टडी कीजिए। जो चीज आपके काम की हो, अच्छी हो, उसको ले लो। इस्लाम अच्छी चीज को लेने से नहीं रोकता है, आप उस अच्छी चीज को ले लो। हम वेदों में पढ़ते हैं, भाग जो वेद हैं और वेद के जो व्याख्याएं कहलाती हैं, जिसको हम पुराण कहते हैं, 18 पुराण हैं, 18 पुराण, उनमें ये भागवत पुराण, कल्की पुराण, भविष्य पुराण, शिव पुराण, मत्स्य पुराण, ये मशहूर पुराण हैं, ये मशहूर हैं। वेदों और पुराणों की स्टडी करने के बाद हमें ये लगता है कि इस धरती पर 64,000 ऋषि, 64,000 पैगंबर, 64,000 मैसेंजर इस धरती पर आए हैं, 64,000, और उनमें 24 ऋषि महान कहलाए हैं। ये भागवत पुराण, कल्की पुराण, भविष्य पुराण, शिव पुराण कहता है कि 64,000 तो आए हैं टोटल, उनमें 24 महान हैं। और आप देखेंगे जो 24 महान ऋषियों का नाम वेदों में आया है, ऋग्वेद में, यजुर्वेद में, अथर्ववेद में, सामवेद में और पुराणों में, जो 24 महान ऋषियों का जिक्र हुआ है, वर्णन, वही 24 का जिक्र कुरान में भी आया है। हमारा कुरान, लोग कहते हैं कि बहुत से नबी आए, बहुत से मौलाना तो ये भी बोल देते 1,24,000 आए, बहुत से तो अपनी जबान फिसल जाती तो कह देते 1,44,000 आए। हालांकि ये सब बकवास है, कोई सही हदीस से साबित नहीं है कि 1.5 लाख आए कि 1 लाख आए, लेकिन इतना है कि बहुत से आए, गिनती नहीं मालूम। लेकिन 24 जो महान हैं, 24 जो बड़े हैं और जिनका जिक्र, जिनका वर्णन वेदों में हुआ है, उन्हीं 24 का नाम जो वेदों में आया है वही कुरान में भी आया। आप देख लीजिए, कुरान में 24 नबियों का नाम है, 25 का है, लेकिन 25 में नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनको जोड़कर 25, लेकिन 24 महान हैं। जो 24 वेदों में आए, उन्हीं 24 का जिक्र कुरान में भी आया, कुरान में भी। हम कैसे कह दें कि वेद कुरान से अलग है? हम कैसे कह दें, हम कैसे इसको एक्सेप्ट कर लें? हम तो ये जानते हैं कि जमाना बीत गया, इसलिए कुछ अपनी तरफ से बहुत सी बातें मिलाई जा चुकी होंगी, ये अलग बात है। लेकिन वेद को, कुरान की शिक्षा को और वेद की शिक्षा को जब हम रखते हैं तो हमें बहुत सी चीजें ऐसी मिलती हैं जिसकी पुष्टि और जिसकी गवाही कुरान देता है। जिन 24 ऋषियों का और रसूलों का नाम वेदों में आया है, उन्हीं का नाम कुरान में आया है। और कुरान में जिस आखिरी नबी का नाम मोहम्मद, अहमद आया है, वेद मोहम्मद, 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 अहमद, अहमद के नाम से भरा पड़ा है वेद। अंतिम ऋषि कहां पैदा होंगे ये भी, किस जगह आएंगे ये भी, बाप का नाम क्या होगा ये भी, मां का नाम क्या होगा ये भी, पत्नियां कितना होंगी ये भी, बच्चे कितने होंगे ये भी, उम्र एज कितनी होगी ये भी, अपना वतन, अपना शहर कब छोड़ेंगे ये भी, कितने दिन तक जीवित रहेंगे ये भी,
ایک ایک چیز کا ذکر اور ایک ایک چیز کا ورنن ویدوں میں ہوا ہے. ہم کیسے کہہ دیں کہ وید قرآن سے الگ ہے؟ آپ قرآن پڑھیں گے آپ کو کیا ملے گا؟ سب سے پہلے قرآن پڑھیے، کھولیے، کیا ملے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے بعد کیا ملے گا؟ الحمدللہ رب العالمین. اس کے بعد کیا ملے گا؟ الرحمن الرحیم. جب آپ اتھرو وید کھولیں گے اور اس کا 20واں کانڈ کھولیں گے، اس کا سوکت کھولیں گے اور اس کے منتر پڑھیں گے، تو آپ دیکھیں گے کہ وید کو کھولتے ہی یہی آیتیں وید میں بھی ملیں گی. یہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، اور وہاں جب وید کھولیں گے تو کیا ملے گا؟ اگنی میلے. اگرڑی، اگنی اصل میں کیا تھا؟ اگرڑی. میلے، پرارمب کرتا ہوں اس کے نام سے جو سب سے پہلے تھا، جو سب سے پہلے ہے. اگنی میلے، یہ کام میں شروع کرتا ہوں، یہ پرارمب کرتا ہوں اس کے نام سے جو سب سے پہلے. تو سب سے پہلے کون ہے؟ اس کائنات کے اندر ہی نہیں، پورے وشو میں، پوری دنیا میں سب سے پہلے وجود کس کا؟ اللہ. اور یہ کہا ہی نہیں جا سکتا کہ پہلے نہیں تھا بعد میں تھا. نہیں، یہ نہیں کہا جا سکتا جب سے دنیا بنی تب سے وہ نہیں. یہ کہا جائے گا کہ اس کے اوپر کوئی زمانہ ایسا گزرا ہی نہیں کہ جس میں وہ نہیں تھا. ہمیشہ سے تھا اور ہمیشہ رہے گا. لمٹ اور سیما نہیں باندھی جا سکتی وہ کب سے تھا. نہیں، یہ دنیا نہیں تھی تب بھی وہ تھا. اگنی میلے، سب سے پہلے کون؟ اللہ. پرارمب کرتا ہوں، آرمب کرتا ہوں اس کے نام سے جو سب سے پہلے. قرآن پڑھیں گے، دوسرا منتر کیا پڑھیں گے؟ مہیدے. قرآن پڑھیں گے، دوسرا منتر کیا پڑھیں گے؟ دوسری آیت الحمدللہ رب العالمین. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو دونوں جہان کا پالن پوشن کرنے والا ہے، جو دونوں جہان کا رب العالمین ہے. وید آپ پڑھیں گے اتھروید تو اس کا دوسرا منتر آپ کو ملے گا مہیدے وسے سوت پرشتوتی. مہان ہے ہمارا وہ دیوتا جس کے لیے ساری کی ساری پرشتوتی، ساری کی ساری پرشنسا ہے. ہم الگ کر ہی نہیں سکتے ہیں. قرآن پڑھیے، تیسرا منتر کیا پڑھیں گے؟ الرحمن الرحیم. وہ بڑا مہربان، انتہائی رحم کرنے والا ہے. اتھرو وید پڑھیے، تیسرا منتر آپ کیا پڑھیں گے؟ بسرو دیامان. وہ بڑا دیالو ہے، بڑا کرپالو ہے. اس سے بڑا کرپالو اور اس سے بڑا دیاوان کوئی نہیں ہے. قرآن پڑھیے، آگے پڑھیں گے مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اس کے بعد پڑھیے اہدنا الصراط المستقیم. اے اللہ ہم کو سیدھے راستے پر چلا. وید پڑھیں گے تو آپ کو وید نہ اتھرو وید میں ملے گا. نئے سوپا تھرائے آسمان. سندر، پتھ راستہ، رائے چلا، آسمان جس سے ہمارا لابھ ہو. نئے سوپا تھرائے آسمان. ہائے پربھو، ہائے ایشور، ہم کو سندر راستے پر، سندر پتھ راستہ، ہم کو سندر پتھ پر، ہم کو اچھے راستے پر چلا جس سے ہم کو فائدہ ہو. اہدنا الصراط المستقیم. اے اللہ ہم کو صراط مستقیم پر، سیدھے راستے پر چلا. یہ دونوں چیزیں اگر پڑھ لیں، قرآن کو بھی ایک طرف رکھ لیا جائے اور وید کو بھی ایک طرف رکھ لیا جائے، اور یہ دونوں چیزیں یوگی اور مودی دونوں کو بٹھا کے پڑھوائی جائیں، پڑھو. اب بتاؤ تمہیں قرآن کیسا لگ رہا ہے؟ تو یقین مانیے پورے بھارت میں ایک آدمی ان کو ایک ووٹ نہیں دے گا، کیونکہ سمجھ جائے گا کہ ان کی چال کیا ہے. وید ہمیں قرآن سے جوڑ رہا ہے، قرآن ہمیں وید سے جوڑ رہا ہے کہ دیکھو کسی بھی دھرم کو برا مت کہو، اور جو دھرم ایک دوسرے سے جوڑے وہ کبھی نفرت اور کبھی گھڑا نہیں پھیلا سکتا ہے. گھڑا اور نفرت تو یہ پھیلا رہے ہیں جو رام کا نام لے کر، افسوس اس بات کا ہوتا ہے، دکھ اس بات کا ہوتا ہے
کہ یہ رام کا نام لے کر ہمیں ایک دوسرے سے لڑاتے ہیں. تکلیف کی بات یہ. تو 64,000 رشی و منی، 24 مہان، قرآن میں بھی 25 نبیوں کا ذکر، جس میں 24 رسول دوسرے اور ایک محمد رسول اللہ. یہ چیز ہمیں کیا بتاتی ہے؟ یہ چیز ہم سے کہتی ہے کون کہتا ہے ہم تم میں جدائی ہوگی، کون کہتا ہے ہم تم میں جدائی ہوگی، یہ ہوا تو کسی دشمن نے اڑائی ہوگی. آئیے اور پڑھیے اور دیکھیے. دل چاہتا ہے کہ آج ہم صرف منتر ہی منتر پڑھیں آج پوری تقریر میں جب تک بیٹھتا ہوں، اور ان منتروں سے آپ کو بتائیں کہ اسلام کیا ہے. ایک چیز کا تھوڑا سا انتر ہے. انت میں جو رشی آئے گا ویدوں کے آدھار پر، اس کو ویدوں نے جو بتایا ہے وہ یہ بتایا ہے یدا یدا ہی دھرمस्य گلانے بھوتی بھارت. جب جب دھرم کی گلانی ہوتی ہے اور ادھرم کی وردی ہوتی ہے، کرشن جی کہہ رہے ہیں ہے ارجن، جب جب دھرم کی گلانی ہوتی ہے اور ادھرم کی وردی ہوتی ہے، اس زمانے میں اس یگ میں میں اوتار گرہن کرتا ہوں. ہندو سمودایوں میں اوتار کس کو کہتے ہیں؟ بس اس کو سمجھ لیجئے، بہت کچھ سمجھ جائیں گے. ہندو دھرم کے اندر اوتار کہا جاتا ہے، اوتار کی میننگ یہ ہے ایشورتو کا منشیتو میں پرورت ہونا. سمجھ گئے؟ نہیں سمجھے؟ اوتار کا معنی یہ لکھا ہے ایشورتو کا منشیتو میں پرورت ہونا. مطلب اللہ ہی آکاش سے، آسمان سے، اوپر سے اس دھرتی پر کسی ماں کے پیٹ سے منشیہ کی روپ میں جنم لے کر اوتار گرہن کرتا ہے. یعنی جو دھرتی پر اوتار آتا ہے وہ ایشور ہی ہوتا ہے، وہ اللہ ہی ہوتا ہے. وہ منشیہ کا روپ دھارن کر کے پرتھوی پر اوتار گرہن کرتا ہے. یہی چیز غلط ہے. بس ہم اس چیز کو نہیں مانتے. اللہ کو مانو ذاتی کو سنبھالنے کے لیے، دنیا کو سدھارنے کے لیے، بگڑے ہوئے انسانیت کو راستے پہ لانے کے لیے اللہ کو انسان کی شکل میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ انسانوں میں سے کسی منشیہ کو رشی بنا دیتا ہے اور پرشورام کو اس کے پاس بھیجتا ہے، جبرائیل کو اس کے پاس بھیجتا ہے کہ جاؤ میرا آدیش، میرا پیغام لے کر ان کے پاس جاؤ. اس لیے ہندو بھائی کرشن جی کو اور رام چندر جی کو بھگوان کا درجہ دے دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ پہلے ایشوری تھے، انہوں نے منشیہ کا روپ دھارن کر کے پرتھوی پر اوتار گرہن کیا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ رام چندر جی ایک پرش تھے، کرشن جی بھی ایک پرش تھے، ہم مہان پرش تھے، سب سے بڑے انسان تھے. چلو یہ تو ہم مان سکتے ہیں، لیکن اللہ ایشور ہی منشیہ کا روپ دھارن کر کے پرتھوی پر اوتار لیا، یہ صحیح نہیں ہے. ہندو بھائیوں کی دیکھا دیکھی مسلمان بھی کہنے لگے کہ محمد رسول اللہ منشیہ نہیں ہے، انسان نہیں ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے نور سے پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے نور سے پیدا کیا ہے. بلکہ ہمارے بہت سے تو صوفیہ لوگ اپنے اشعار، اپنی قوالیوں میں یہاں تک کہہ ڈالے جو مستوی عرش کا خدا ہو کر، جو مستوی عرش کا خدا ہو کر مدینے میں اتر پڑا مصطفیٰ ہو کر، یا مدینے میں آ پڑا مصطفیٰ ہو کر، یعنی جو عرش پہ مستوی تھا خدا بن کر، جو عرش پہ خدا تھا وہ فرش پر محمد بن کر آ گیا، یعنی اللہ ہی نے محمد کی شکل اختیار کر کے عرب کے اندر آ گیا، وہ اللہ ہی تھا. غلو کرنے والوں نے اتنا غلو کیا
کہ وہی جو مستوی عرش کا خدا ہو کر مدینہ میں اتر پڑا مصطفیٰ ہو کر. ایسے لوگوں سے ہم کہہ دینا چاہتے ہیں کہ آپ کا عقیدہ غلط ہے, کفریہ ہے اور شرکیہ ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ نہ اللہ تھے, نہ اللہ نے انہیں اپنے نور سے پیدا کیا تھا, بلکہ وہ ایک بشر تھے, ایک انسان تھے. اور ڈنکے کی چوٹ پر یہ اعلان کیا ہے, قل انما انا بشر مثلکم, اے نبی کہہ دو کہ میں تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو کہ میں تمہاری طرح کا ایک انسان ہوں. لاسٹ میں آخر میں بھیجا, اس یگ کی دشا کا چترن کر دیا, نشاندہی کر دی کہ وہ کب آئیں گے, کس زمانے میں آئیں گے, کہاں آئیں گے, کس تاریخ کو پیدا ہوں گے. اس یگ کی دشا کا چترن کر دیا ویدوں نے, پرانوں نے. اتکلوگت پرائے جنیشو کھڑگر ملی, اتکلوگت پرائے جنیشو کھڑگر ملی, دھرمت ترائے ستوینی بھگوانو ترشیتی تتھستو شمبھل گرامے سوت سوا جیو جاتا منگلا چار بہلا پاپتا ویبججتا تچھدوا پنڈری کاچ برہمن ودمبریتی بھونے شمبھلو وشنو یشسو, تچھدوا پنڈری کاچ برہمن ودمبریت بھونے شمبھلو وشنو یشسو گرہ سمتی پرادربھوابھیم. ان تین منتروں کو پہلے آپ دیکھ لیجئے, ضرورت پڑے گی تو اور بھی پڑھ دیں گے. کیوں کھڑے بھائی؟ اپنا چینل چلاؤ, پبلک کا مت سوچو. اتکلوگت پرائے جنیشو کھڑگر ملی, یہ بھاگوت پران کہہ رہا ہے. کل یگ کے اندر جب گھور اندھیرا ہوگا اور ساری جنتا جب گدھوں اور جانوروں کی طرح ہو جائے گی, کل یگ. ہندو دھرم میں کتنے یگ ہیں معلوم ہے آپ کو؟ 4. پہلا یگ ست یگ, دوسرا یگ تریتا یگ, تیسرا یگ دوآپر یگ اور چوتھا یگ کل یگ. ست یگ, تریتا یگ, دوآپر یگ, کل یگ. یہ کل یگ چل رہا ہے. ست یگ میں ایک بھی گناہگار آدمی نہیں تھا, سب نیک انسان تھے. یہ ہے ست یگ. تریتا یگ میں اچھے زیادہ تھے, برے کم. یاد رکھنا, میں چاروں پوچھوں گا بھی کسی کو کھڑا کر کے, اور جو نہیں بتا پائے گا بھگا دوں گا, کیونکہ سننے آیا ہے کہ نوٹنکی کرنے آیا ہے. آج امتحان لوں گا میں. پہلے بتا دیتا ہوں, 4 یگ, ست یگ, تریتا یگ, دوآپر یگ, کل یگ. 4 یگ. ست یگ میں سب سچے, کوئی برا نہیں تھا, ایک بھی برا نہیں تھا. یہ ہے ست یگ. تریتا یگ میں اچھے زیادہ, برے کم, یعنی تھوڑی سی برائیاں ہونے لگی تھی, لیکن اچھے زیادہ تھے, برے کم. تریتا یگ. دوآپر یگ برے زیادہ, اچھے کم, بالکل اس کے الٹا. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ نہیں سمجھو تو پھر سمجھاؤں گا, لیکن پوچھوں گا. ست یگ میں سب اچھے, ایک بھی برا نہیں. تریتا یگ میں اچھے زیادہ. ٹوٹا کہ نہیں ٹوٹا؟ ٹوٹ جاتا تو قسم سے ہم 2 کلو لڈو بانٹتے آج, مٹھائی. یہی نوٹنکی لوگ. اب تو ہم ہی بھول گئے, دوسروں سے کیا پوچھیں گے ہم. ست یگ سب اچھے, ایک بھی برا نہیں. تریتا یگ اچھے زیادہ, برے کم. دوآپر برے زیادہ, اچھے کم. کل یگ ایک بھی اچھا نہیں, سب برے. ست یگ میں سب سچے, کل یگ میں سب برے. ہندو دھرم کے مطابق یہ کل یگ چل رہا ہے. اس میں اچھائیاں ڈھونڈنے سے نہیں ملیں گی, اور اس کل یگ میں جب اچھائیاں ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملیں گی تو یوگی اور مودی کے اندر بھی کوئی اچھائی ڈھونڈنے سے ملے گی؟ کیسے مل سکتی ہے؟ سوچیے. اور آخری نبی کب آئے گا؟ کل یگ میں. یہ ہندو دھرم کہتا ہے. کب آئے گا؟
इत्थे कलोग प्राय, कलयुग के शुरू होते ही, पूरी तरह कलयुग में नहीं, कलयुग शुरू होते ही, जनेशु खरगड़ मिड़ी, जनेशु जनता, लोग खरगड़ मिड़ी जानवरों की तरह हो जाएंगे। अल्लाह के नबी जिस जमाने में आए लोग जानवरों की तरह हो चुके थे। पढ़िए सीरत, कितना भी जालिम हो, एक बकरी जब बच्चा पैदा करती है तो आप देखिएगा बच्चा पैदा करने के बाद उसी जगह पर खड़ी होकर वो अपने बच्चे की गलाजत और गंदगी को अपनी जबान से चाटती है, उसको खड़ा करने की कोशिश करती है। और जब बकरी का मालिक दूध दोहने जाता है तो बकरी अपने बच्चे के लिए दूध ऊपर चढ़ा लेती है कि सब यही निचोड़ लेगा तो हम अपने बच्चे को क्या पिलाएंगे। इतनी हमदर्दी, इतना रहम ऊपर वाले ने बकरी के अंदर भी डाला है, इस जानवर के अंदर भी डाला है। लेकिन अरब के लोग इससे भी ज्यादा बिगड़ चुके थे। उनके यहां जब कोई लड़की पैदा होती थी तो वो जिंदा दफन कर देते थे। इससे ज्यादा जानवरियत कहां होगी, इससे ज्यादा हैवानियत कहां मिलेगी। और पैदा होते ही दफन कर देते तो चलो एक सुकून था, पैदा हुई दफन कर दिया। नहीं, जब वो बच्ची 4 साल की हो जाती थी तब उसको नहलाकर, धुलाकर, कपड़े पहनाकर, अच्छे लिबास में और अच्छा मेकअप करके उसके बाद उसका बाप उसको उंगली पकड़ के ले जाता था और पहले से जंगल में गड्ढा खोद कर रखता था और कहता था बेटी झांको, इसमें तुम्हारी अम्मी दिखेंगी। जब बच्ची अपनी अम्मी को देखने के लिए उस गड्ढे में झांकती थी तो बाप जमीन पे पीछे से धक्का दे देता था और बच्ची उस गड्ढे में गिर जाती थी और ऊपर से मिट्टी से पाट देता था और रुकता था आखिरी सांस निकलने तक। और जब बच्ची आखिरी सांस लेकर मर जाती थी तब आता था अपने इलाके में और फख्र करता था, गर्व करता था और कहता था कि आज मैंने अपनी 4 साल की बच्ची को जिंदा दफन कर दिया। ये जानवरियत थी, ये हैवानियत थी। जनेशु खरगड़ मिड़ी, सारी जनता जब जानवरों की तरह हो जाएगी। शराब आप कितना भी पी लें अपने समाज में, लेकिन शराब को आप अच्छा नहीं समझते, पीने वाला भी कहता है बहुत बुरी चीज है। अब क्या करूं, छूटती नहीं है। अरब के लोगों का रुझान तो ये था, कितना भी बड़ा बिगड़ा हुआ बाप हो, मौलवी जर्जीस बहुत बड़ा शराबी, लेकिन कभी ये नहीं चाहेगा कि जर्जीस का बेटा भी शराब पिए, उसकी बेटी भी शराब पिए। जर्जीस खुद बिगड़ा हुआ है, लेकिन वो कभी ये नहीं चाहेगा कि मेरी औलाद भी बिगड़े। हम तो गलत रास्ते पे चल ही रहे हैं, लेकिन मेरी औलाद गलत रास्ते पे ना चले, ये जर्जीस की सोच है। अगरचे बिगड़ा हुआ है, आप कितने बड़े शराबी रहे, लेकिन आप कभी ये नहीं चाहेंगे कि मेरा बेटा भी बड़ा होकर शराबी बने। लेकिन अरब का रुझान अलग था। उनके घर में जब बच्चा पैदा होता था तो मां के दूध के बजाय सबसे पहले बच्चे के हलक में शराब के कतरे डाले जाते थे, शराब की बूंदें डाली जाती थी और ये कहा जाता था कि इन्होंने अपने खानदान के नाम को रोशन किया है। हमारे खानदान में शराब को बहुत अच्छी चीज समझा जाता है, लिहाजा सबसे अच्छी चीज हमने अपने बेटे को पिलाई। जिस बच्चे के पैदा होने के बाद जिसकी रगों में मां का खून दौड़ने के बजाय, मां का दूध दौड़ने के बजाय अरब की सड़ी हुई चीजों से बनी हुई शराब जिसकी रगों में दौड़े, वो बच्चा आगे चलकर क्या बनेगा। ये माहौल था अरब की धरती पर। आप कितने भी जालिम हो, कितने भी गुनाहगार हो, मोबाइलों पर गुफ्तगू कर करके आपने एक नहीं सैकड़ों लड़कियों के साथ नाजायज ताल्लुकात कायम किए हो, आपकी एक नहीं 10-10 गर्लफ्रेंड रही हो, आप कितने भी बड़े जिनाकार बन जाएं, लेकिन आप जिनाकार होने के बावजूद भी, आप गुनाहगार होने के बावजूद भी इतना बड़े गुनाहगार नहीं हो सकते कि आपने अपनी मां के साथ भी निकाह कर लिया हो।
آپ دوسروں کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ زنا کر لیں گے، لیکن اپنی ماں کے ساتھ نہ تو نکاح کریں گے نہ زنا کریں گے۔ عورت جانوریت میں اتنا آگے بڑھ گیا تھا کہ ماں کے باپ کے مرنے کے بعد نوجوان لڑکا دیکھتا تھا کہ میری ماں خوبصورت ہے اور میرا باپ مر گیا ہے، یہ میری ماں کسی دوسری جگہ شادی نہ کر لے، تو وہ اپنی ماں کا ہاتھ پکڑتا تھا اور باہر نکال لاتا تھا اور اپنی چادر ماں کے اوپر ڈال دیتا تھا۔ اس بات کی طرف اشارہ تھا، آئے عرب کے لوگوں، یہ میری ماں نہیں ہے، آج کے بعد یہ میری بیوی بن گئی ہے، میری ماں کو کوئی نکاح کا پیغام نہ دے، میں نے اپنی ماں کو اپنی بیوی بنا لیا۔ ہم کتنے بھی بڑے گناہگار ہوں، ماں کو بیوی نہیں بنا سکتے ہیں۔ میرے بھائیوں، عرب اس میں بھی آگے بڑھ گئے تھے اور اپنے باپ کے مرنے کے بعد اپنی ماں کو اپنی بیوی بنا لیا کرتے تھے۔ ہم کتنے بھی بڑے ظالم ہوں اور گناہگار ہوں، لیکن شادی کے بعد اپنی بیوی کو کسی پرائے مرد کے ساتھ بھیجنا اور پرائے مرد کے بستر پہ سونا ہم گوارا نہیں کر سکتے تھے۔ لیکن عرب کے اندر نکاح کا طریقہ یہ تھا کہ ایک نوجوان لڑکا کسی لڑکی سے شادی کر کے لاتا، اس لڑکی کو اپنے گھر میں لاتا، وہ میری بیوی ہے لیکن اس کے ساتھ رات نہیں گزار سکتا تھا، ابھی نہیں گزارے گا۔ اپنی بیوی کو جو نکاح کر کے لے تو آیا ہے، ودا کر کے لے تو آیا ہے، لیکن ابھی شدھ نہیں ہوئی ہے، وہ لڑکا جو نکاح کر کے لایا ہے اپنی بیوی کو اپنے دوست کے بستر پہ بھیج دیتا تھا، جاؤ تم اس کے بستر کو گرباؤ، اس کے بستر پہ سو جاؤ اور اتنے دن رہو جب تک کہ اس آدمی کی شرمگاہ سے تمہیں حمل نہ ٹھہر جائے، تمہیں بچہ نہ ہو جائے۔ پڑھیے بخاری شریف کتاب النکاح، اور زمانے جاہلیت کے نکاح میں جب پڑھتے پڑھتے اس جگہ پہنچیں گے تو زمانے جاہلیت کے 3-4 نکاح آپ کے سامنے آئیں گے۔ ان نکاح کے چیپٹر میں آپ دیکھیں گے وہ لڑکا بیوی میری لیکن میں اپنی بیوی سے نہیں مل سکتا، اس کو بھیج دیا جاتا تھا اپنے دوست کے ساتھ، جاؤ اس کو لے جاؤ، اور جب پتا چلتا تھا کہ وہ میرے دوست کا بچہ اس کے پیٹ میں ٹھہر گیا، حمل ٹھہر گیا، تب یہ دوست جاتا، یہ پتی جاتا اور اپنی بیوی کو وہاں سے لے آتا اور اپنے پاس رکھ لیتا۔ یہ اس بات ایسا اس لیے کیا جاتا کہ ایسا کرنے سے ان کی آستھا، ان کا عقیدہ، ان کا بلیف یہ تھا کہ بچہ نیک پیدا ہوگا۔ میرے بھائیوں، یہ شادی کا ایک گھنونا طریقہ تھا۔ آپ اپنی بیوی کو کسی دوسرے کے بستر پر نہیں بھیج سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی اسی بات پر عورت کو مارنے کی اجازت بھی دیتے ہیں کہ تمہاری بیوی اگر تمہارے بستر پر کسی غیر مرد کو بلائے فَضْرِبُوهُنَّ ضَرْبًا غَيْرَ مُبَرِّحٍ، اے لوگوں اس بڑی غلطی پر تم اپنی بیوی کو مار سکتے ہو، اپنی بیوی کو پیٹ سکتے ہو، لیکن ایسی مار مت مارنا کہ جس سے اس کی پیٹھ پر نشان پڑ جائیں، جس سے اس کی پیٹھ پر زخم پڑ جائیں۔ ہلکی مار مارو، سزا کے طور پہ مارو، ایسی مار نہ مارو کہ جس سے اس کی پیٹھ پہ چوٹ کے نشان دکھائی دیں۔ لیکن مارنے کی اجازت یہاں دے دی ہے، صرف یہی ایک غلطی ایسی ہے کہ جس جرم پر اسلام، قرآن، محمد رسول اللہ عورت کو مارنے کی اجازت دے رہے ہیں، اگر وہ تمہارے بستر پر کسی غیر مرد کو بلاتی ہیں تو تم اپنی بیوی کو ایسی مار مار سکتے ہو جو چوٹ کے نشان نہ بنا دے، جو نشان ظاہر نہ کرتی ہو، ہلکی پھلکی مار مار کے اس کو سمجھاؤ۔ عرب کے اندر نکاح کا ایک طریقہ یہ بھی تھا، جانوریت دیکھیے کیا تھا، ایک خوبصورت لڑکی، اس کے پاس 3 سے زیادہ اور 10 سے کم لوگ جاتے ہیں، 3 بھی جا سکتے ہیں، 4 بھی، 5 بھی، 6 بھی، 7 بھی، 8 بھی، 9 بھی، 10 تک، 10 سے زیادہ نہیں، اور اس کے ساتھ زنا کرتے ہیں۔ اور جب بچہ پیدا ہوتا تو جتنے لوگ اس کے پاس اب تک آئے ہیں ان کو بلاتی، وہ سب ادھر آؤ، سب آتے، اور مجال نہیں تھی کہ کوئی نہ آئے۔ یہ سماج میں اصول تھا، جتنے گئے، عورت بلا رہی تو سب کو آنا پڑے گا،
सब आते, 3 गए थे तो 3 आएंगे, 10 गए तो 10 आएंगे, 6 गए तो 6, जितने लोग उस औरत से मिले वो सबको बुलाती और सबको लाइन से बिठाल देती, सब बैठते, वो औरत सबको खाना खिलाती और खाना खिलाने के बाद कहती, तुम लोगों को तो अपना मामला मालूम है, तुम मेरे पास आए, तुम मेरे पास आए, तुम मेरे पास आए, तुमने मेरे साथ जिना किया, मेरा जिस्म हासिल किया, अब ये बच्चा पैदा हुआ है। अब औरत उस बच्चे को उठाती, गौर करो, ये तकरीरें शायद किसी मौलाना ने तुम्हें बताई हो, मुझे नहीं मालूम, जबकि ये हदीस की किताब बुखारी में मौजूद है, कोई ऐसी वैसी हदीस भी नहीं कि मिलती ना हो। वो औरत उस बच्चे को उठाती और उन लोगों में जो 10 से कम होते हैं, 10 तक, उससे ज्यादा नहीं, वो औरत उस बच्चे को उठाती और उन 10 लोगों में से जिसकी गोद में डालना चाहती उसकी गोद में डाल देती। वो औरत उस बच्चे को जिसकी गोद में डाल दे, ये औरत उसी की बीवी बन जाती और वो आदमी इसका पति कहलाता और वो बच्चा उसी मर्द का कहलाता जिसकी गोद में डाल दिया गया। इस तरीके से इस औरत को उस मर्द के साथ भेज दिया जाता और उस बच्चे को खिलाने पिलाने की जिम्मेदारी उस मर्द की ऊपर आयद हो जाती। ये निकाह का एक दूसरा घिनौना तरीका था। हमारे समाज में ये जानवरियत अभी भी नहीं पाई जा रही है। मेरे भाइयों, एक औरत के पास चाहे कितने मर्द चले जाएं, लेकिन औरत ये अच्छी तरीके से जानती है कि मेरे पेट में पलने वाला बच्चा है किसका। ये औरत ही बता सकती है, आदमी नहीं। ये औरत ही बता सकती है कि वो बच्चा है किसका। उसकी गोद में डाल दिया। आओ तुम्हें निकाह का एक तीसरा तरीका भी बताऊं जो अरब की धरती पर था, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले और नबी बनने से पहले ये जिहालत अरब की सरजमीन पर थी और जिसकी तरफ वेद ने इशारा किया है। जब सारी जनता जानवरों की तरह हो जाएगी, भाई जिसको जाना उठ के चला जाओ, बीच में उठोगे तो हमें डिस्टर्ब होगा। अब देखिए, पहले आगे बढ़ जाएंगे और बाद में फिर भागने लगेंगे। पता नहीं, हम तो इतनी आसान उर्दू बोल रहे हैं कि आपके दिमाग में बैठ जाए। हम कोई हैदराबाद और बंबई में तकरीर थोड़ी कर रहे हैं कि स्पीड में हो और वो सब समझने वाले। हम मालूम है, 20 साल से हम आपके इलाके में आ रहे हैं, हमें मालूम है कौन से जुमले इस्तेमाल करना चाहिए, यूज करना चाहिए। हम बहुत आसान, और इसीलिए आप भी हमें बुलाते हैं, वरना यूपी में तो हजारों मौलवी भरे पड़े हैं। आप हम ही को लायक कर रहे हैं, पसंद करते हैं, मैं जानता हूं, क्योंकि आप हमारी बात को समझ रहे हैं, फिर भी भाग रहे हैं। कभी कभी जब 90 साल का बुढ़ा उड़ के जब जाता है तो हमको और गुस्सा आता है, तो आया क्यों था। और बीच में जब 80 साल का 90 साल का बुढ़ा उड़ के जा रहा तो अब वो जाके क्या करेगा। अब वो चाचा जी चाची के काम के भी नहीं रहे, लेकिन उड़ के जा रहे हैं। अब जाके करेंगे क्या वहां जाके, घर पे समझ में ही नहीं आता। तो सुनिए एक और घिनौना तरीका अरब के अंदर शादी का। ये तो थी 3 से ज्यादा और 10 तक लोग एक औरत के पास जाते। कुछ औरतें, ये बड़ा अजीब मसला है जो हम बताने जा रहे हैं, तीसरा निकाह, ये बड़ा घिनौना है। कुछ औरतें अरब के अंदर अपने घरों के छत पर हरी झंडियां लगा लिया करती थी। ये भी बुखारी के अंदर है। हरी झंडियां लगा लिया करती थी, और हरी झंडी का मतलब यह होता था कि उनके पास जो भी आना चाहे चला जाए, किसी के लिए कोई रुकावट नहीं है। तो पूरे साल में उनके पास बहुत से मर्द चले जाते। क्या हुआ, कोई खो गया? हाँ, वो तो मालूम है। हाँ, इसके ऊपर खड़ा करिए तो देखिए तो भैया ये किसकी बच्ची है। अरे भैंस के आगे बीन बजा रही हो, हम क्या जाने क्या बोल रहे। आओ भाई इधर आओ, कैमरे के सामने देखिए भाई ये किसकी बच्ची है। जिसकी हो ले जाओ, नहीं तो हम यूपी ले जाएंगे। चलोगी हमारे साथ, चलोगी?
वाजिबा खातून है भाई, इसका नाम वाजिबा खातून जिसकी हो, और बाप का नाम आलमगीर। वाजिबा खातून, बाप का नाम आलमगीर। हाँ चल, कांति पार है, वो पहुंच जाएगी। ठीक है चल, ठीक है, बैठो बैठो बैठो, आ जाओ आ जाओ। बच्चियों को माँ संभालती है। वाजिफा खातून, बाবার নাম আলমগীর। মেয়েটা হারিয়ে গেছে, স্টেজে আছে, যার মেয়ে আছে সে নিয়ে যাবে বাড়ি কাটলি पर। बच्चियों को माँ संभालती है। बताओ माँ कितनी निडर होगी जो परवाह ही नहीं कि मेरी बेटी कहां है। बाजार बाजार में घूमो देखो तो मौलाना जर्जीज की तकरीर तो समझ में आ नहीं रही होगी, तो हो सकता है जलेबी जलेबी खरीद रही हो, चूड़ी उड़ी खरीद रही हो मार्केट में। तो हरी झंडियां लगा लिया करती थी। हरी झंडियों का मतलब होता था कि जो आना चाहे आ जाए। पूरे साल में उनके पास पता नहीं कितने मर्द चले जाते थे, लेकिन जो भी जाता वो सबका नाम नोट करती और उसको मालूम होता कि हमारे पास इतने मर्द आ चुके हैं। जब बच्चा पैदा होता, उसके पेट से जब हमल बच्चे की शक्ल में बाहर आता, तो वो औरत सबको बुलाती। उसमें कोई गिनती नहीं होती है, 100 भी हो सकते हैं। मिल गई? सबको बुलाती। जितने भी लोग उस औरत के पास आए और जिना किया, वो सबको बुलाती और सबको लाइन से बिठा देती। फिर खाने काबा से कयाफा शनास आता। कयाफा शनास नहीं समझेंगे आप, आओ मैं आपको समझाऊं। तू बहुत नौटंकी कर रहा है यार, बहुत ड्रामा कर रहा है। लगता है दुनिया में तेरा ही चैनल चल रहा है और किसी का है ही नहीं। हम लोग सब बेवकूफ बने बैठे हैं, कुत्ते की दुम की तरफ टेढ़ी हो गए, बिल्कुल सीधा हो ही नहीं सकते। कब से बोल रहा हूं मैं, खामोश हो जाओ, सामने बैठ रहे। कयाफा शनास को बुलाया जाता, कयाफा शनास खाने काबा से। आपके यहां उसको क्या बोलते होंगे हमें नहीं मालूम। वो उन सब लोगों को देखेगा, 100 150 200 जो आदमी है उनकी शक्ल देखेगा और फिर बच्चे की शक्ल देखेगा। मतलब ये बच्चा सबसे ज्यादा किसकी शक्ल से मिल रहा है। फिर वही कयाफा शनास उस बच्चे की शक्ल इतने लोगों में से, जितने उस औरत से मिले हैं, जितने लोग मिले हैं, उनसे मिलाकर देखकर जिसकी गोद में रख देता था इस बच्चे को, ये बच्चा उसका बच्चा माना जाता और ये उसकी बीवी मानी जाती और बकिया लोग मौज मस्ती में निकल जाते। ये शादी का तीसरा तरीका था। इत्कलोगत पराय जनेशु खरगर मिली। जानवरियत जब भरी होगी, आज भी इतनी जानवरियत नहीं है। शराब बता दी। जुए का हाल तो ये था कि हम कितने भी बिगड़े हुए हों, ज्यादा से ज्यादा बस अड्डे पर और स्टेशन पर 100 रुपए की 200 रुपए की लॉटरी खरीद सकते हैं। जुए में 5-6 10 हजार रुपए हार सकते हैं। इंडिया पाकिस्तान का मैच हो रहा है, उसमें हम जुआ खेल सकते हैं। फला टीम जीतेगी इतना रुपया, नहीं तो हम इतना देंगे, ये प्लेयर इतना रन बनाएगा, इतने विकेट लेगा, उस पर जुआ। ये एक है हमारे यहां गंभीर समस्या। लेकिन चाहे कितने बड़े जुआरी हों, लेकिन आज तक ये नहीं सुना गया है कि जुआ खेलते वक्त किसी ने जुए में रकम हार जाने के बाद अपना घर, और घर भी हार जाने के बाद अपनी बीवी, और बीवी को भी हार जाने के बाद अपनी बेटी भी जुए में लगा दी हो। हमने आज तक ये नहीं सुना है। अरब के अंदर जुए में जब रकम हार जाते थे तो मकान लगा दिया करते थे, और मकान जब जुए में हार जाया करते थे तो अपनी बीवी जुए में लगा दिया करते थे, और बीवी भी जब जुए में हार जाते थे तो अपनी 16, 17, 18 साल की जवान बेटी भी जुए में लगा दिया करते थे। हितकलोगत्राय जनेशु खरगर्मिणी धर्मत्राणाय सतभैनि भगवान तृष्यति। जब बहुत ज्यादा अंधकार होगा, बहुत ज्यादा गुमराही होगी, बहुत ज्यादा जब जानवरियत और हैवानियत फैल जाएगी, धर्मत्राय, तब धर्म की रक्षा करने के लिए सत्वयन और सत्य को स्थापित
کرنے کے لیے, ستیہ کو نافذ کرنے کے لیے, سچائی کو لاگو کرنے کے لیے, سچ کو قائم کرنے کے لیے بھگوان اوترشتی, بھگوان اوتار بھیجے گا, کلکی کو بھیجے گا, انما کو بھیجے گا, مراشمس کو بھیجے گا, محمد کو بھیجے گا. محمد آئیں گے, احمد آئیں گے, احمد آئیں گے, محمد آئیں گے, اس وقت آئیں گے. تو آپ دیکھ لیجئے گا, حالات بتاتے ہیں عرب کے, جب یہ جانوریت پھیل گئی تھی اسی ماحول میں محمد رسول اللہ کو نبی بنا کر بھیجا گیا. کتنے مولانا اسٹیج پہ تھے جب ہم آئے, یہاں سے لے کے وہاں تک کرسی بھری پڑی تھی. اسٹیج پہ بھی مولویوں کی تعداد. اور آپ کے علاقے میں کتنے مدرسے ہوں گے, کوئی گنتی یاد ہے؟ 40-50. آپ کے علاقے میں. پورے بنگال میں کتنے ہوں گے, گنتی نہیں ہمیں معلوم. آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے, آپ کس علاقے میں 40-50 مدرسے, اور ایک مدرسے سے کتنے مولوی بن کے نکلتا ہے؟ ایک سال میں 40-50 مدرسوں سے کتنے مولوی بن کے نکلتے ہوں گے؟ اتنے مولانا مل کر بھی, اتنے مدرسے مل کر بھی ہمارے سماج, ہمارے گاؤں, چھوڑ دیجئے دوسرا, آپ کے اپنے علاقے سے, کیا نام ہے اس گاؤں کا؟ راہٹ پور. اسی علاقے سے, صرف راہٹ پور ڈسٹرکٹ اتر دیناجپور, آپ دیکھ لیجئے, اتنے مدرسے ہونے کے بعد, اتنے مولوی ہونے کے بعد, آج بھی راہٹ پور سے, صرف آپ کے گاؤں سے سب مل کر صرف جہیز کی پرتھا ختم نہیں کر پائے, اور گناہ تو چھوڑ دیجیے آپ, صرف جہیز نہیں مٹا پائے. آج بھی لڑکا شادی کے موقع پر لڑکی والوں سے بائک, موٹر سائیکل مانگتا ہے, 2.5-3 لاکھ 5 لاکھ روپے کی ڈیمانڈ کرتا ہے. بتائیں اس مدرسوں سے کیا فائدے ہو رہے ہیں, اور ان مولویوں سے جو پڑھ کے نکل رہے ہیں آج ایک برائی نہیں مٹ پائی, ایک برائی. عرب کی سرزمین پر جوا اپنی چرم سیما پہ تھا, شراب اپنی چرم سیما پہ تھی, زنا کاری بدکاری اپنی چرم سیما پہ تھی. کوئی گناہ ایسا نہیں تھا جو عرب کی دھرتی پر نہ ہوتا ہو, اور اکیلے صرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب کو ایسے ختم کیا کہ جب آپ نے شراب کو حرام ہونے کا اعلان کیا تو مکے کی نالیوں, مدینے کی نالیوں میں شراب ایسے بہ رہی تھی جیسے پانی کا سیلاب آ گیا ہو. جیسے آپ کے ہاں سیلاب کے موقع پر ندیوں میں طوفان آ جاتا ہے, ندیاں اپنے خطرے کے نشان سے پار ہو جاتی ہیں. عرب کی سرزمین پر, مدینے کی سرزمین پر شراب اتنی نالیوں میں ڈالی گئی, اتنی بہائی گئی کہ وہ نالیوں سے نکل کر سڑک پر آنے لگی. جوئے کی حرمت کا اعلان کیا تو دیکھیے لوگوں نے بیک وقت جوا چھوڑ دیا. زناکاری کی حرمت کا اعلان کیا تو عورتیں ایسی پاک دامن بن گئی, اتنی نیک بن گئی کہ آپ اس کی مثال نہیں دے سکتے, کیونکہ اسلام جانتا ہے, محمد رسول اللہ کو معلوم ہے, ایک عورت کی سب سے بڑی عزت وہی چیز ہے, شرمگاہ. اسی لیے قتل کے لیے 2 آدمیوں کی گواہی مانگی گئی ہے, لیکن زنا کے لیے 4 لوگوں کی گواہی مانگی گئی ہے, تاکہ کوئی کسی عورت کو ایسے ہی بدنام نہ کر دے, کوئی کسی لڑکی پر ایسے ہی تہمت نہ لگا دے. مولوی جرجیس نے ایک لڑکے کو اور ایک لڑکی کو زنا کرتے ہوئے دیکھا ہے, بند کمرے میں دیکھا ہے, دونوں کو ننگی اوستھا میں دیکھا ہے, لیکن صرف جرجیس نے دیکھا ہے. جرجیس اپنی زبان پہ کنٹرول کر, اسلامی حکومت اگر موجود ہو تب بھی تم نہیں بولو گے, اس لیے کہ تمہارے پاس 4 گواہ نہیں ہیں. کسی بھی لڑکی کی عزت و آبرو کو تم اچھال رہے ہو, یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے, وہ چاہے تو توبہ کر کے اپنے رب کو منا سکتے ہیں, لیکن جرجیس صاحب کو تو دشمنی ہے اس لڑکے سے بھی
اور اس لڑکی سے بھی آئے اور کہہ دیا صاحب ان دونوں کو میں نے غلط کام کرتے ہوئے دیکھا اور حقیقت میں دیکھا اور سچ میں دیکھا، میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اللہ کی قسم میں نے دیکھا، لیکن اس کے باوجود اسلامی سماج جہاں اسلامی قانون ہوگا وہاں میری بات نہیں مانی جائے گی، میری بات نہیں مانی جائے گی۔ جرجیت صاحب تم نے دیکھا؟ ہاں۔ دوسرا گواہ؟ صاحب ہمیں نہیں معلوم۔ دیکھنے کے باوجود ہم مجرم ہیں۔ دیکھیے ایک لڑکی کی عزت کو اسلام نے کتنا پیارا بنایا، جس کو ہم موبائلوں میں بات کر کے چھلنی چھلنی کر دیتے۔ گفتگو ہوئی؟ ہاں آ جاؤ، اس جلسے میں بھی آئی ہوں گی، فون پہ بات کر کے 3-4 بجے سیٹنگ ہو گئی ہوگی، ہاں فلاں جگہ ملیں گے۔ آج تو تمہارے پاپا بھیج ہی رہیں گے جلسے کے نام پہ، کون روکے گا؟ تم ہنس رہے ہو، یہ رونے کا مقام ہے، رونے کا۔ ہماری بہنوں بیٹیوں کے لیے کہاں پر میٹنگیں ہو چکی ہیں کہ ان کو کالجز اور یونیورسٹی میں پڑھاؤ اور جگہ دو اور غیر مسلموں سے ان کے نکاح کرواؤ اور 2-4 بچے پیدا کر کے بچے اپنے پاس رکھ کے ان کو چھوڑ دو۔ ہماری بیٹیوں کے خلاف میٹنگیں ہو چکی ہیں، آپ موبائل میں لگے ہو، ایکسکیوز می، ہائے ہائے ڈارلنگ، اسی میں آج ہم پڑے ہوئے ہیں۔ یاد رکھو جس راستے پہ تم چل رہے ہو، اللہ کی قسم یہ راستہ تمہارے گھر تک جاتا ہے، تمہاری دہلیز تک جاتا ہے۔ قرآن نے زنا کو کیا کہا ہے؟ لا تقربوا الزنا۔ قرآن نے کیا کہا ہے؟ لا تقربوا الزنا انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا۔ یہ بہت گندا راستہ ہے۔ اللہ نے زنا کو گندا راستہ کیوں کہا؟ زنا کو یہ نہیں کہا گندا کام، اللہ نے کیا کہا؟ گندا کام تو ہے ہی لیکن بہت گندا راستہ بھی ہے۔ یہ گندا راستہ کیوں کہا؟ پورے 1 سال تک میں یہی ڈھونڈتا رہا کہ جب زنا گندا کام تھا تو گندا کام کہہ دیا تھا اللہ نے، کافی تھا، لیکن گندا راستہ کیوں کہا ہے؟ زنا راستہ کیسے ہو سکتا ہے؟ گندا راستہ 1 سال تک پڑھا، 1 سال تک کتابوں کی ہم نے پنے پلٹے، 1 سال تک ہم نے چیک کیا، 1 سال تک مولویوں سے رابطے قائم کیے، 1 سال تک بڑے بڑے علماء سے ہم نے کانٹیکٹ کیا، تب 1 سال کے بعد ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ اللہ نے اس کو گندا راستہ اس لیے کہا کیونکہ جس راستے پہ تم چل رہے ہو اس کی منزل تمہارے گھر تک جاتی ہے۔ یعنی تم دوسروں کی بہن بیٹی کے ساتھ جو زنا کرنے کا ارادہ کرتے ہو، حقیقت یہ ہوتی ہے کہ جس راستے پہ چل کے تم دوسروں کی بہن بیٹیوں کی عزت لوٹتے ہو، یہ راستہ تمہارے گھر تک جاتا ہے، یعنی تمہاری بہن اور بیٹیوں کی عزت بھی لوٹی جاتی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو گندا راستہ کہا ہے۔ گندا راستہ، ہم سمجھ رہے ہیں کہ دوسرے کی بہن ہے اس کے ساتھ ہم غلط کام کر رہے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ یہ راستہ ہماری بہن تک جا رہا ہے۔ ہم سمجھ رہے ہیں کہ دوسرے کی بیٹی ہے جس کے ساتھ ہم غلط کام کر رہے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ ہم اپنی بیٹی کے لیے دروازہ کھول رہے ہیں اور یہ راستہ ہماری بیٹی تک آ رہا ہے۔ کتنے دن ہو گئے ہم نے نہیں بتایا، اور شاید آپ کو معلوم ہو کہ ہمارے علاقے کا واقعہ ہے کہ ایک امیر آدمی نے ایک رکشہ چلانے والے کو، جس کی صرف ایک بہن تھی، بس ایک بہن، کوئی نہیں تھا اس کا، کسی بات پر ناراض ہو کر FIR کر کے اس لڑکے کو جیل پہنچا دیا۔ اب بہن اکیلی ہو گئی، محلے کے لوگوں نے ساتھ دیا اس کا، کھانا پانی ہر طریقے سے اس کو کوئی تکلیف نہیں ہونے دی۔ 4 سال کے بعد جب لڑکا جیل سے چھوٹا تو بہن اپنے بھائی سے چپک گئی، رونے لگی۔ بھائی نے تسلی دی، بہن اب کیوں روتی ہو، میں تو آ گیا ہوں۔ بہن نے کہا بھائی گاؤں کے لوگوں نے بہت ساتھ دیا، اگر آج یہ گاؤں والے ساتھ نہ دیتے تو آج آپ کی بہن آپ کو چہرہ دکھانے کے لائق نہیں ہوتی، آپ کو جیل سے چھڑانے کے لیے میں اپنے جسم کو بیچنے کے لیے تیار ہو چکی تھی، در در کی ٹھوکریں کھانے کے لیے تیار تھی، آپ کو جیل سے چھڑانے کے لیے میں اس دلدل میں قدم رکھنے کے لیے تیار تھی، لیکن محلے والوں نے مجھے اپنی بیٹی اور اپنی بہن کی طرح سمجھا اور مجھے اپنے گھر میں پناہ دی۔ بھائی نے اپنی بہن کے منہ پر ہاتھ رکھا، ارے چاچا جی چپ کرا دو ان کو، میرے کان میں آواز جا رہی۔ اب وقت ہے ان کا من ربو کا اور ماں دینوں کا تیاری کریں کہ تمہارا رب کون ہے، فرشتے سوال کریں گے، اسٹیج پہ بول رہے ہیں چاچا۔ سنیے میرے بھائیوں، تعجب کرو گے، لڑکے نے اپنی بہن کے منہ پہ ہاتھ رکھ لیا، چپ، جو منہ میں آتا بکتی چلی جا رہی ہے، کہ بھائی جو حقیقت ہے، چپ، کون ہے جو میری بہن پر غلط نظر ڈال سکے؟
آج تک اس زمین کی دھرتی پر آسمان کے نیچے کسی ماں نے وہ بیٹا پیدا نہیں کیا جو میری بہن پر غلط نظر ڈال سکے. بہن نے کہا بھائی اتنا وشواس ہے میرے اوپر؟ کہا نہیں تیرے اوپر نہیں, اپنے اوپر. کہا ہے کیسے؟ کہا میری بہن تو جانتی ہے کہ تیرا بھائی کیا کرتا ہے؟ کہا رکشہ چلاتا ہے. تیری بہن تیرا بھائی صبح اٹھتا ہے شام تک رکشہ چلاتا ہے, تجھے پالتا ہے پوستا ہے, تیرے جہیز کے سامان کی تیاری کرتا ہے, تیرا گھر بسانے کی تیاری کرتا ہے. تیرے بھائی کے رکشے پر صبح سے لے کے شام تک پتہ نہیں کتنی عورتیں بیٹھتی ہیں اور کتنی اسکول کی اور کالج کی لڑکیاں تیرے بھائی کے رکشے پر بیٹھتی ہیں. میری بہن تیرے بھائی کے رکشے پر جتنی بھی لڑکیاں آج تک بیٹھی ہیں, میں نے ان لڑکیوں کو اپنی بہن کی نظر سے دیکھا. جب میں نے آج تک کسی کی بہن پر غلط نظر نہیں ڈالی تو میری بہن پر غلط نظر کون ڈال سکتا ہے؟ یہاں بیٹھے ہوئے جتنے لوگ ہیں سماجیوں سنو, اتر دیناج پور کے چپے چپے سے آنے والوں سنو, اپنی بہن پر بھروسہ وہی کرنا یہاں سے اٹھنے سے پہلے جو اپنے آپ کو بھروسے کے لائق سمجھتا ہو. اتنا یاد رکھنا, اگر تم نے کسی کی بہن اور کسی کی بیٹی کی عزت و آبرو سے کھیلا ہے تو حقیقت میں تم نے اپنی بہن اور اپنی بیٹی کی عزت و آبرو سے کھیلا ہے. اس نوجوان نے صاف کہا میں نے آج تک تیرے بھائی کے رکشے پر جتنی لڑکیاں بیٹھی بہن کی نظر سے دیکھا. جب میں نے کسی کی بہن پر غلط نظر نہیں ڈالی تو میری بہن پر کون غلط نظر ڈال سکتا ہے؟ اس جملوں سے ہمیں اور آپ کو سبق لینا چاہیے. سبق, اگر آپ نے کسی کی بہن اور بیٹی پر غلط نظر ڈالی تو یاد رکھنا ہم نے راستہ بنا دیا ہے اپنے گھر میں اپنی بہن اور اپنی بیٹی کے دروازے تک پہنچنے کا. الفاظ کڑوے ہیں مگر حق بجانب ہوں, الفاظ سخت ہیں لیکن اللہ کی قسم غلط نہیں ہے. الفاظ میں تھوڑی سی سختی ہے لیکن میں معافی نہیں مانگوں گا کیونکہ معافی کا چندہ کرنے کی عادت میری نہیں ہے. کس بات پر معافی مانگوں؟ کوئی غلط بات میں نے نہیں کہی ہے. اگر تم دوسروں کی بہنوں بیٹیوں پر غلط نظر ڈالو گے تو ہماری بہنوں بیٹیوں پر بھی غلط نظر ڈالی جائے گی. کما تدین تدان, عربی زبان کا مقولہ ہے جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. یہ حالات ہے, یہ صورتحال پیدا ہوئی. ایک جہیز کی لعنت ہم ختم نہیں کر پا رہے ہیں. اکیلے محمد رسول اللہ نے کتنی برائیوں کو ختم کیا ہے. شراب مکے میں بہہ گئی, جوا ختم ہو گیا, اور امن و امان ایسا کہ آج بھی سعودی عرب کے اندر اگر 5 ریال اور 10 ریال بھی پڑے ہوں تو ڈر سے کوئی اٹھاتا نہیں ہے. اگر اٹھا لیں گے کیمرے میں ریکارڈ ہو گیا تو کہیں میرا ہاتھ نہ کاٹ ڈالا جائے. آج بھی امن و امان اور شانتی کا ایسا گہوارہ بن گیا ہمارا عرب ملک. آپ غور کر رہے ہیں؟ مدرسے چلائیے, اللہ آپ کے ان مدرسوں کو دن دنیا اور رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. ان سے علماء اور حفاظ کا ایک ذخیرہ نکالے اور بار الہ ان علماء اور حفاظ کو چپے چپے میں بھیج کر ان سے دین کی خدمت لے لے. لیکن سنو, ہمیں سماج کی برائیوں کو خود آگے بڑھ کر دور کرنا ہوگا. کیا آپ نے کسی مولانا کو یہ پاور دیا؟ صرف اتنا پاور ہے کہ جرجی صاحب یہاں کرسی پر بیٹھے ہو 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹہ جتنی دیر بول رہے ہو, بس یہاں پر جو چاہو بول دو. کیا آپ نے کبھی ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ کسی کے بارات میں لڑکے کی ہم جائیں اور وہاں پر یہ کہہ سکے کہ یہ 300 آدمیوں کی جو بارات آئی ہے یہ غلط ہے, اسلام کے خلاف ہے, شریعت کے خلاف ہے؟ مولانا جرجیز کو آپ بارات سے باہر بھگا دیں گے, کہیں گے چل جلسے میں بولنا, یہ تیرے باپ کی بارات نہیں ہے میرے بیٹے کی بارات ہے. آپ یہ پاور نہیں دے سکتے مولانا جرجیز کو. آپ کی شراب کی دکان کھلی ہوئی ہے,
मौलाना जर्जीस उस शराब की दुकान पर खड़े होकर अगर ये कहे कि गलत है, बंद करो, कितने लोगों की जिंदगियां बर्बाद हो रही हैं, आप भगा दोगे। अरे साहब उसकी दुकान को लाइसेंस मिला, तुम कौन होते बोलने वाले? साहब हराम है ये, साहब जलसे में बोलो, जुमे के मिंबर पे बोलो, खुतबे में खड़े होकर यहाँ क्यों बोलो? भागो, तुम्हारी गलती है, आप मौका नहीं देंगे। हजरत उमर फारूक ने एक आदमी को देखा, वो आगे आगे जा रहा है और उसका ये पैजामा टखनों से नीचे है। ये टखनों से नीचे जो हम कपड़े पहनते ना, नमाज पढ़ी ऊपर कर लिया बस, और नमाज पढ़ने के बाद फिर निकाल दिया, फिर टखने से नीचे गिर रहा है। ये टखने से नीचे वाला हिस्सा जहन्नम में जलाया जाएगा। टखना है ये, इससे ऊपर पहनना है यहां, इससे नीचे वाला हिस्सा तकब्बुर की अलामत है, तकब्बुर की। साफ कह दिया कि नीचे जितना भी पैजामा या लुंगी आपकी लटक रही होगी, उतना हिस्सा काट कर आपका जहन्नम के अंदर जलाया जाएगा। और हदीस अल्लाह के रसूल की कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन उन 3 लोगों पर रहमत की नजर नहीं डालेगा। उन 3 लोगों में एक शख्स ये भी शामिल है जिसका पैजामा या लुंगी टखने से नीचे लटक रहा होगा। हजरत उमर फारूक ने एक आदमी को देखा कि उसका पैजामा टखने से नीचे लटक रहा है, तो दूर से आवाज देते हैं, उसने नहीं सुना। आपने फिर जोर से आवाज दी, अहाइज अंता या रजूल। उसने पीछे मुड़ के देखा कि हजरत उमर आ रहे हैं। जी जी क्या? अहाइज अंता, अरबी के जुमले देखिए। हजरत उमर ने क्या कहा? अहाइज अंता, क्या तुझे महीना आ रहा है? महीना समझते ना, लेडीज को जो पीरियड आता है, जो एमसी होती है, महीने में चंद दिन उनको जो ब्लड आता है, तो हजरत उमर ने उस आदमी से कहा, हाय जनता, क्या तुझे पीरियड आ रहा है? वो इधर उधर देखने लगे हैं, किससे कह रहे हैं? का अमीरुल मोमिनीन किससे कह रहे हैं? यहां तो कोई औरत नहीं जा रही है। कहा कि अंता कह रहा हूं तब भी समझ में नहीं आ रहा है, तुझे कह रहा हूं, तुझे पीरियड आ रहा है, महीना आ रहा है, एमसी हो रही तुझे? कहता मुझे? कहा तेरे बारे में पूछ रहा हूं। मुस्कुरा के कहता है, आपका दिमाग सही है। हल यहीजुर रजुल, क्या मर्द को भी महीना आता है? उसने क्या कहा? क्या मर्द को भी महीना आता है? तो हजरत उमर ने कहा, क्या मर्द भी टखने से नीचे कपड़ा पहनता है? यानी मर्द को नहीं, औरत को हुक्म दिया अल्लाह के रसूल ने कि वो टखने से नीचे कपड़ा पहने, उसके तो पैरों की उंगली भी ना दिखे। ये औरत को हुक्म दिया, मर्द को हुक्म दिया है कि टखनों से ऊपर पहने। जब तू कपड़ा पहनने में औरत का काम कर सकता है, तो हो सकता है कि महीने में भी औरत का काम कर रहा हो, तुझे महीना आ रहा हो। कहने लगा नहीं ठीक है, उसने ऊपर कर लिया। हजरत उमर ने अपने गुलाम से कहा, असलम जी बिस्किन, छुरी लाओ। आए हाय हाय, कहा छुरी लाओ। आपका समाज मौलवी जर्जीस को यह परमिशन नहीं दे सकता। हजरत उमर ने कहा छुरी लाओ, छुरी आ गई। उसने कहा क्या कर रहे हैं अमीरुल मोमिनीन? कहा इसको मैं काटूंगा जो टखने से नीचे है। कहा मैं घर जाके खुद काट लूंगा, आप दोबारा देखेंगे तो आप हमारा पैजामा ही फाड़ देना, लेकिन हमें मौका दे दीजिए, घर जाके संभाल लूंगा। हजरत उमर ने कहा कि यकीनन तू घर जाके संभाल लेगा, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई बुराई तुम अपनी आंखों से देखो तो पहले अपने हाथ से दूर करो। जब हाथ से दूर करने की ताकत ना हो तो जबान से मना करो, और जबान से भी मना करने की ताकत ना हो तो दिल से बुरा समझो। मेरे पास हाथ से दूर करने की ताकत है, इसलिए इस बुराई को मैं अपने हाथ से दूर करूंगा, वरना कयामत के दिन मैं अपने रब को क्या मुंह दिखाऊंगा। इधर आ, काट दिया पैजामा, यहां तक काट दिया, सूफी बना दिया। ले, जिस बुराई को अपनी आंखों से देखा अपने हाथ से दूर कर दिया। क्या समाज हमें इस बात की इजाजत देगा? समाज जलसे की इजाजत दे देगा, स्टेज बना देगा, मौलाना साहब बोल लो, जो मन में आए बोल दो, यहां कोई कुछ नहीं कहेगा, लेकिन सिर्फ इसी 1.5 घंटे और 2 घंटे तक आपकी हम सुन लेंगे, इसके बाद नहीं सुनेंगे। कुरान पढ़ जाइए, अल्लाह ताला ने कहीं नहीं कहा कि नेकियां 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 नेकियां, ये नहीं कहा, लेकिन बुराइयों के सिलसिले में इतना जोर दिया कि बुराइयों से रुको। हाथ से दूर करने की ताकत है तो हाथ से करो, हाथ से दूर करने की ताकत ना हो तो जबान से रोको, और जबान से भी दूर करने की ताकत ना हो तो दिल से बुरा जानो।
آج شراب کے کتنے اڈوں کو تم روک سکتے؟ ٹھیک ہے دوسروں کی آپ نہیں کر سکتے ہو، اپنے گھر کی برائی تو روک سکتے ہو، اپنے گھر کی برائی۔ آپ کے گھر میں آپ کا بچہ 12 بجے رات تک موبائل چلاتا ہے، اینڈرائڈ موبائل، فیس بک اور میسنجر اور یوٹیوب پہ لگا ہوا ہے، کتنا آپ نے اپنے گھر کی اس برائی کو روکا ہے؟ آپ کی بیٹی 18 سال 20 سال کی ہو چکی ہے، اینڈرائڈ موبائل چلا رہی ہے، آپ نے اپنی بیٹی کے اوپر کتنی نگرانی رکھی ہے؟ فیس بک بھی چلا رہی ہے، واٹس ایپ بھی چلا رہی ہے، اپنے اسکول کے دوستوں اور سہیلیوں سے باتیں بھی کر رہی ہے، آپ نے کتنی نگرانی کی ہے اپنی بیٹی پر؟ چھوڑ دو بارات 400-500 آدمیوں کی، یہ 300-400 آدمی جتنے بارات میں جاتے ہیں، میں نے کبھی ان کو باراتی کہا ہی نہیں ہے، آج بھی میں کہتا ہوں کہ یہ سب چور ہیں اور ڈاکو ہیں۔ برا لگتا ہے، ہاں اللہ کے نبی نے فرمایا جب لڑکی والے کے ہاں جب تم کھانا کھانے جاتے ہو، لڑکی والے کے گھر دخل سارقن و خرج سارقن، چور بن کر داخل ہوتے ہو اور ڈاکو بن کر نکلتے ہو۔ کون سی حدیث ہے جو تمہیں لڑکی والے کے گھر کھانے کی اجازت دیتی ہے؟ بتاؤ تو۔ میری بیٹی ہے، جرجیت صاحب کا کام یہ ہے کہ نکاح پڑھوایا جائے داماد کے ساتھ اور بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے داماد کو دعا دے کر رخصت کر دیا جائے۔ داماد کے ساتھ جو چلے آ رہے ہیں 100 200 500 آدمی، ان کو کھلانے کی ذمہ داری مولانا جرجیز کے اوپر نہیں ہے، شریعت نے نہیں دی ہے۔ شرم نہیں آتی؟ کھاتے ہو تو لڑکی والوں کے گھر کھاتے ہو، کھانا چاہیے تو لڑکے والوں کے گھر کھانا چاہیے، ولیمہ کرو، کون منع کرتا ہے؟ ولیمے میں 100 آدمی کی دعوت کر رہا ہے، بارات میں 500 آدمی لے جا رہا ہے۔ ولیمہ کر، نہ 500 نہیں 1000 کو بلا، ایک دن ولیمہ کر، دوسرے دن بھی کر، 20 دن ولیمہ کر، شریعت تجھے اجازت دیتی ہے، تجھے خوشی ہے کر، لیکن لڑکی والے پر بوجھ مت بن۔ لڑکی والے نے 18 سال 20 سال پال پوس کر اپنی لڑکی بڑی کر کے تجھے دے دی، بہت بڑا کام کر دیا، یہ بہت بڑی قربانی دے دی، لیکن اس لڑکی کو لینے کے لیے بھی 500 آدمی جائیں، 400 جائیں، یہ چور جائیں۔ اور ڈاکو میں اس لیے کہہ رہا ہوں وہاں جا گئے، وہاں بیٹھ گئے، معلوم ہے کہ اب بڑا نہیں کھلائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ لڑکے کے باپ نے پہلے ہی کہہ دیا 400 لے کے آ رہا ہوں، جہیز میں 2-4 آئٹم کم دے دینا چلے گا، لیکن مہمانوں کی عزت اچھی کر لینا۔ ہمارے ساتھ جو 300 آدمی باراتی آ رہے ہیں نا، ان کی خاطری اچھی طریقے سے کر لینا۔ یہ بھیک مانگنے کی انٹرنیشنل اسٹائل ہے۔ مطلب جانتے ہو کیا ہوا؟ جرجیت صاحب کا بیٹے کی شادی، جرجیت صاحب کیا کہہ رہے ہیں سنو، آئٹم ایک دو کم کر لینا جہیز میں چلے گا، لیکن 250-300 آدمی جو لے کے آ رہے ہیں نا، ان کی خاطری ذرا اچھی کر دینا۔ یہ اچھی کر دینے کا مطلب سمجھ رہے ہیں آپ؟ مطلب بڑے کا آئٹم نہیں، سب مٹن رہنا چاہیے، چکن بھی پولٹری والا نہیں، دیسی رہنا چاہیے۔ یہ بھیک مانگنے کی ایک نئی سٹائل ہے، انٹرنیشنل سٹائل، اور جو یہ کہتا ہے تو کتنا بڑا امیر بنا ہو، چاہے کتنا ساہوکار، مولوی جرجیز کہتا ہے تو انٹرنیشنل بھکاری ہے، جا، برا لگتا ہے تو لگتا رہے، تیرا امیر پن اور تیرا ساہوکاری پن میرے جوتے کے بوٹ کے نیچے نہیں سمجھتا تجھے کچھ، کیا کرے گا تو میرا کر لے۔ لڑکی والے پر بوجھ بنے گا، لڑکی والے کے یہاں کھانا کھائے گا، لڑکی والے کے یہاں بارات میں 250-300 آدمیوں کو لے کے جائے گا، لڑکی والے کے پر کوئی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی ہے کہ وہ سب کو کھلائے۔ اس چیز کو ختم کریے سماج سے۔ اور انٹرنیشنل بھکاریوں کو دیکھیے، کون بائک دے دینا، میرا لڑکا 5 لاکھ کی دکان پہ بیٹھتا ہے، تو 50,000 کی بائک بھی نہیں دے سکتا؟ ابے کٹورا لے کے بھیک مانگنا۔ دروازے پر جرجیز کے جب کوئی لنگڑا آدمی آتا ہے تو 10 روپے دینے میں فخر ہوتا ہے کہ چلو پیروں سے معذور ہے، کمانے کے لائق نہیں ہے۔ ایک اندھا آتا ہے 100 روپے دینے میں اچھا لگتا، آنکھوں سے اندھا کمانے کے لائق نہیں ہے، ان بیچاروں کو بھکاری سمجھ کر دے دیتا ہوں، یہ بیچارے کمانے کے لائق نہیں ہے۔ دونوں ہاتھوں سے مضبوط، ہٹا کھٹا، موٹا تازہ تندرست امیر باپ کی بگڑی ہوئی اولاد، اور اپنے
लड़के के नाम पर मोटरसाइकिल मांग रहा है। ईमानदारी के साथ बताओ, अंधा लंगड़ा लूला जो अल्लाह के नाम पे 10-20 रुपए मांगे वो बड़ा भिखारी है, या जो अपने बेटे के नाम पे बाइक मांगे वो बड़ा भिखारी है? मौलवी जर्जीस की नजर में इंटरनेशनल भिखारी वो है जो अपने बेटे के नाम पर बाइक मांग रहा है। तू इंटरनेशनल भिखारी है बेईमान कमीने, तू उस भिखारी से बड़ा है जो लंगड़ा लूला और अंधा और अपाहिज है। तू उस भिखारी से बड़ा है, तू इंटरनेशनल भिखारी है। शर्म आनी चाहिए, शर्म। तो ये चीजें हमें अपने समाज से दूर करने की जरूरत है। हजरत उमर फारूक के जमाने में तो एक एक चीज पर नजर रखी जाती थी, एक एक चीज पर। हजरत उमर रात की तारीकी में गश्त कर रहे हैं। अब देखिए, अच्छा यहां देखता हूं मैं, बस मैंने देख लिया है। अब सुनिए, मेरी नजर में आ गया, मेरी आंखों ने फोटो खींच लिया उसका। हजरत उमर रात की तारीकी में गश्त कर रहे हैं। एक दरवाजे से के पास से गुजरते हैं, अंदर एक औरत के कराहने की आवाज आती है। आगे बढ़ते हैं तो सुनते हैं कि एक औरत शेर पढ़ रही है, और शेर पढ़ते हुए कह रही है, अगर मुझे उमर के सिपाहियों का डर न होता तो आज मैं नज़र इब्ने हारिस को अपने घर बुलाती, और आज मेरी चारपाइयों की चोलियां बोल रही होती। मुझे उमर का डर न होता तो आज नज़र इब्ने हारिस से मैं अपने जिस्म की तस्कीन कर लेती, नज़र इब्ने हारिस को बुला लेती और मैं उसके साथ अपना मुकाला कर लेती, अपनी चारपाई की कुचुर मुड़वा लेती, उसकी आवाजें निकल जाती। ये अरबी में शेर पढ़ रही थी जिसका तर्जमा मैंने आपके सामने रख दिया। हजरत उमर ने उस मकान का नंबर नोट कर लिया, जहन में बिठा लिया, और पता लगाने लगे कि नज़र इब्ने हारिस कौन है। ये औरत नज़र इब्ने हारिस को क्यों याद कर रही थी? जब नज़र इब्ने हारिस को बुलाकर हजरत उमर के पास लाया गया तो क्या देखते हैं कि वो तो बहुत नेक आदमी है, बहुत शरीफ आदमी है, बड़े इबादत गुजार हैं। पूछा अमीरुल मोमिनीन ने, उमर फारूक ने, आए नजर, उस जगह पर मेरा गुजर हुआ, वहां एक औरत रहती है इस नाम की, मुझे बताओ कि इस नाम की औरत से तुम्हारा क्या ताल्लुक है? नज़र इब्ने हारिस ने कहा, अल्लाह की कसम, न तो मैंने उस औरत का नाम सुना है और ना ही मैं उस औरत को जानता हूं कि वो कौन है। वो मुझे कैसे जानती, मुझे नहीं मालूम। जब उन्होंने कसम खाकर यकीन दिलाया तो हजरत उमर ने उनको छोड़ दिया। लेकिन हजरत उमर को बड़ा ताज्जुब हुआ कि नज़र इब्ने हारिस ने के अंदर इस औरत ने क्या देख लिया है जो उनको याद कर रही थी। एक तरफा आग लगी हुई थी मोहब्बत की, और कह रही थी कि अगर मुझे उमर का डर ना होता तो नज़र इब्ने हारिस को मैं अपनी चारपाई पर बुलाती और आज मैं उसके साथ जिना करती, मैं उसके साथ मुकाला करती। अब हजरत उमर ने उस औरत को बुलवाया। जब वो औरत आई तो उससे पूछा, ऐ औरत, नज़र इब्ने हारिस कौन है? पहले तो वो आनाकानी करने लगी, कौन नजर? नहीं, मैं नहीं जानती। हजरत उमर ने अपने खादिम से कहा, कोड़ा निकालो, ये ऐसे जवाब नहीं देगी। जब हजरत उमर फारूक ने कोड़े को लहराया तो कहने लगी, बता रही हूं। कोड़ा देखते ही कहने लगी, बता रही हूं। फिर उसने बताया कि नज़र इब्ने हारिस मुझे नहीं जानता, लेकिन मैं नज़र इब्ने हारिस को अच्छी तरह जानती हूं और मेरा दिल उसके ऊपर आमादा है। मेरा शौहर कई सालों से गया हुआ है, अभी तक लौट कर नहीं आया है। तो कहा, ये बताओ, नज़र इब्ने हारिस तो तुम्हें जानते ही नहीं है, फिर क्या बात है? तुम्हें नजर के अंदर क्या चीज अच्छी लगी? कौन सी चीज है नजर की जिसने तुम्हारे दिल में नजर के लिए जगह बना ली? औरत कहती है, अमीरुल मोमिनीन, हमें नज़र इब्ने हारिस के आगे के बाल बहुत अच्छे लगते हैं, उनके जुल्फें बहुत अच्छी लगती हैं। जब वो अमामा या पगड़ी उतार लें तो उनके बाल आगे के बड़े खूबसूरत हैं, और इन बालों की वजह से मेरा दिल नज़र इब्ने हारिस के ऊपर आ गया। आपने कहा, जाओ। अब नज़र इब्ने हारिस को दोबारा बुलाया गया। नज़र इब्ने हारिस जब दोबारा आए, अमीरुल मोमिनीन ने कहा, आए नज़र,
पगड़ी उतारो। नजर इब्न हारिस ने जब अमामा उतारा, पगड़ी उतारी, तो क्या देखते हैं कि इधर के आगे के बाल वाकई उनके बड़े हुए हैं। यहां आप पीछे के बाल बढ़ा सकते हैं थोड़े बहुत, यहां तक, यहां तक, यहां तक, लेकिन आगे के बाल आप, ये जुल्फे जो होती ना, कभी देखा, कभी कभी कुछ लोग तेरे नाम, सलमान खान हिजड़े जैसी वो एक्टिंग ऐसे, ये आगे के बाल सही नहीं है। कुरान ने आगे के बालों के बारे में क्या कहा, लनस्फान बिन्नासिया, कयामत के दिन हम अबू जहल को पेशानी पकड़कर घसीटेंगे और घसीट कर जहन्नम में डाल देंगे। पेशानी, माथा, माथा थोड़ी पकड़ा जाता है, कोई पकड़ के दिखाए, पकड़ जाएगा नहीं। तो पेशानी पकड़ने का मतलब ये आगे के बाल, ये बाल पकड़कर अबू जहल को घसीट कर उसको जहन्नम में डाला जाएगा कयामत के दिन। तो मेरे भाइयों, आगे के बाल, पेशानी के बाल रखना ये अबू जहल की निशानी है, अबू जहल की आदत है। अबू जहल ने आगे के बाल रखे थे, इसलिए अल्लाह ने अबू जहल के बालों का जिक्र कर दिया। हम उसको आगे के बाल पकड़कर, पेशानी के बाल पकड़कर उसको घसीटते हुए जहन्नम में डाल देंगे। यहां मेरी आंखें फोटो खींच चुकी हैं, अब सोच लो किसके बाल मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरह और किसके बाल अबू जहल की तरह, सोच लो। तो नजर इब्न हारिस के बाल देखे तो कहा, अमीरुल मोमिनीन नजर इब्न हारिस, तुम्हारे आगे के और सामने के बालों ने मदीने की औरतों को फितने में डाल दिया, मदीने की औरतों को खतरे में डाल दिया है। तुम्हारे आगे के ये हिप्पी कट बाल देखकर मदीने की औरतें अपने आउट ऑफ कंट्रोल होने लगी हैं, अपने काबू खोने लगी हैं। इधर आओ। नजर इब्न हारिस को बिठाया, फिर एक बार्बर ने एक नाई को बुलाया, हज्जाम को बुलाया, और पूरा उस तरह लेकर उनके सर के सारे बाल घोंट डाले, गंजा कर दिया, टकला। कुछ टकले हमारे देश को भी चला रहे हैं, बिल्कुल बाल उसके अलग कर दिए एकदम। नजर इब्न हारिस ने कहा, अगर मेरे बाल देखकर दूसरा फिदा हो रहा तो इसमें मेरी क्या गलती है, मैंने थोड़ी कहा था। अमीरुल मोमिनीन कहते हैं, गलती तुम्हारी है, तुमने आगे के इतने अच्छे बाल रखे ही क्यों हैं? न ये बाल रहेंगे और न तुम्हां से लड़कियां फितने में पड़ेंगी। बाल ही काट दिए और उनके सर का अमामा बांध दिया। खुदा की कुदरत देखो, पहले वो कम खूबसूरत लग रहे थे, बाल काटने के बाद, टकला करने के बाद जब अमामा बांधा तो और खूबसूरत लगने लगे। अब मदीने की एक लड़की उन पर फिदा होती थी, बाल कटने के बाद, अमामा बनने के बाद 10-10 लड़कियां उनके ऊपर फिदा होने लगी। हजरत उमर ने कहा, यार ये तो मामला ही अजीब हो गया, उल्टा हो गया। मैं तो बाल काट के भी सही नहीं कर पाया, पहले तो एक लड़की मर रही थी, अब तो 10-10 मरने लगी। तो कहा, मेरा क्या कसूर है? कहा, तुम्हारा कसूर नहीं है, लेकिन तुम्हें अब मदीने में रहने की इजाजत नहीं मिलेगी। तुम जब तक मदीने में रहोगे तो मदीने की लड़कियां फितने में मुब्तला हो जाएंगी, इसलिए सारी लड़कियों को तो मदीने से निकाला नहीं जा सकता, तुम्हें हम मदीने से निकाल रहे हैं। कहा, अमीरुल मोमिनीन, मदीने से निकाल के आप जहां भेजेंगे वहां की लड़कियां फितने में पड़ेंगी। कहा कि मैं ऐसी जगह तुम्हें भेज रहा हूं जहां मुसलमान नहीं होंगे, हम तुम्हें ईसाइयों की बस्ती में भेज रहे हैं और तुम्हारे ऊपर ये जिम्मेदारी डाल रहे हैं कि तुम वहां जाकर दीन की तबलीग करोगे, दीन की दावत दोगे, दीन का पैगाम पहुंचाओगे। वहां रहने के बाद अगर कोई इस्लाम ले आती है और उसके बाद तुमसे शादी करना चाहती है तो शादी करने में कोई हर्ज की बात नहीं है, कम से कम मदीने की लड़कियां तो फितने में महफूज रहेंगी, फितने से। नजर इब्न हारिस को दूसरी कंट्री में भेज दिया, दूसरे शहर में भेज दिया और जिम्मेदारी दे दी कि इतने महीने में, इतने दिन में इतना इतना काम, इतना दावत, इतनी तबलीग करके और पूरी एक लिस्ट बनाकर हमें भेजो। जब दिन भर काम ही में रहोगे और फिर ये ईसाई होने की वजह से शायद मुसलमान समझकर तुमसे प्यार ही ना करें, इसलिए तुम इनसे दूर रहना और तुम भी और इनके फितने में मत आना। तो मेरे प्यारे साथियों, हजरत उमर ये करते थे, एक के बड़े बाल देखे तो उसको भी काट डाले। हमारे समाज के अंदर अभी कोई लड़का किसी लड़की को लेकर भाग जाए, पंचायत बैठ जाएगी दूसरे दिन।
मुखिया आ जाएंगे, सरपंच साहब आ जाएंगे, साहब तेरा लड़का उस लड़की को लेके भागा, हाँ क्या 2 लाख रुपए जुर्माना दो, उसकी लड़की की जिंदगी बेकार हो गई, बेचारी बदनाम हो गई, या इस लड़के के साथ अब निकाह करो, चलो, या तो निकाह करवा दिया जाएगा या जुर्माना मुतय्यन कर दिया जाएगा। जिस तरह लड़का लड़की को लेके भाग रहा है उसकी पंचायत तुम बिठा देते हो। समाज के अंदर किसी के आगे के बड़े बाल हैं, कितनी पंचायतें बिठाई हैं। शराब कोई पीता है समाज के अंदर, कभी पंचायत बिठाई है? नमाज नहीं पढ़ते हैं लोग, मस्जिदों के सामने चाय की होटलों पे बैठे रहते हैं। इन पंचों ने कभी बैठकर उन बेनमाजियों के लिए कोई मीटिंग की है? नहीं मेरे भाइयों, समाज का एक बड़ा हिस्सा है, आपको ये करना पड़ेगा, आपको ये करना पड़ेगा। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक बार फजर की नमाज पढ़ाई, और फजर की नमाज पढ़ाने के बाद जब सलाम फेरा तो क्या देखा कि एक आदमी की फजर की नमाज में 1 रकात छूट गई, यानी वो बाद में आया था। हजरत उमर 1 रकात पढ़ा चुके थे, वो बाद में आया तो 1 रकात में शामिल हो गया। तो अब जब सलाम फेरा जाएगा तो 1 रकात बाद में पढ़ेगा ना, वो पूरी करेगा। तो हजरत उमर ने उसको देखा, है ये बाद में आया, फिर देखते रहे, पता चला 1 ही रकात उसने पढ़ी, यानी 1 मिल गई थी, 1 पढ़ ली और 1 बाद में पूरी कर ली। हजरत उमर ने उसको कुछ नहीं कहा। जब बाहर निकले तो खुफिया जो सीआईडी होती है, खुफिया सीआईडी जो गुप्त तरीके से पता लगा के खबर देती है कि यहाँ इस्लाम के खिलाफ ये लोग हैं, ये षड्यंत्र रच रहे, तो खुफिया सीआईडी को बुलाया और कहा कि देखो वो आदमी जो वो देखो, वो कहा, हाँ देखा, उसका नाम डायरी पे नोट करो। सीआईडी ने नोट कर लिया। कहा कि इसके बारे में पता लगाना, ये रोज देर से आता है या आज ही देर से आया है, नजर रखना। मैं तो दूसरी बस्ती में दूसरे इलाके में जा रहा हूं, कल भी देखना और परसों भी देखना। अगर कल भी देर से आया और परसों भी देर से आया, अगर ये 3 दिन देर से आया तो मैं इसको सजा दूंगा। सीआईडी ने कहा क्या सजा देंगे? कहा मैं इसका दाहिना हाथ काट दूंगा और बायां पैर, या दायां पैर काट दूंगा और बायां हाथ। हम इसका 1 हाथ काटेंगे और इसका 1 पैर काट देंगे। अगर दायां हाथ काटेंगे तो बायां पैर, और बायां हाथ काटेंगे तो दायां पैर, इसको खिलाफ से हम काट देंगे, हम इसको ये सजा देंगे। कहा अमीरुल मोमिनीन क्यों? कहा मैंने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को ये फरमाते हुए सुना है कि मुनाफिकों के ऊपर 2 नमाजें बड़ी भारी होती हैं, एक ईशा की और एक फजर की। वो ईशा की नमाज में सुस्ती करते हैं और फजर की नमाज में ताखीर से आते हैं। अगर ये 2 दिन और देर से आया तो मैं समझूंगा कि ये मुनाफिक है। 3 दिन अगर मस्जिद में देर से आया तो मैं समझूंगा कि मुनाफिक है। 1 वक्त की नमाज छूटी थी, वो भी 1 रकात। सिर्फ जुम्मे ही के दिन नमाज पढ़ने वालों, जरा अपने गरीबानों में झांक कर देखो कि हम मुसलमान हैं कि नहीं है। उसकी फजर की नमाज नहीं छूटी थी, 1 रकात छूटी थी। नमाज तो मिल गई थी, 1 रकात तो मिली थी, 1 रकात बाद में पूरी कर ली। पेशाब पायखाने में भी देर हो सकती है, सोकर उठने में भी देर हो सकती है। मोबाइल का जमाना नहीं था, अलार्म का जमाना नहीं था, आंख देर से भी खुल सकती है। बेचारा सो गया होगा या जंगल में खेत में लैट्रीन और पेशाब करने जाना पड़ता, हो सकता है कि लैट्रीन में देर हो गई हो, बेचारे को आने में कोई भी वजह हो सकती है। लेकिन हजरत उमर ने फौरन सजा नहीं दी, कहा हो सकता है ऐसा, इसलिए आज देर हो गई हो, लेकिन कल भी देखना और परसों भी देखना, रोज देर थोड़ी होगी। अगर मुनाफिकत इसके अंदर आ गई होगी तो ये कल भी देर से आएगा और परसों भी देर से आएगा, और 3 दिन देर से आया तो मैं इसका 1 हाथ काट दूंगा और 1 पैर काट दूंगा। जरा इस वाकये की रोशनी में हम अपने गरीबानों में झांकें और देखें, सोचें और देखें कि हम कितने पक्के मुसलमान हैं। सिर्फ जुमे के दिन मस्जिद में आ रहे हैं, जुमे के दिन की भी फजर की नमाज हम नहीं पढ़े होते हैं, और जुमे के दिन हम पहली सफ में आके बैठे 11 बजे से। मौलाना जर्जी साहब खुतबा देंगे, 11 बजे से मस्जिद भर गई। जो पूरे हफ्ते मस्जिद में नहीं आया, मौलाना जर्जी का खुतबा सुनने के लिए आज पहली सफ में बैठा, सऊदी अरब का रुमाल डाल के, जन्नतुल फिरदौस भी लगाया, खुशबू आ रही है, पहली सफ में बैठा हुआ बेचारा, सऊदी अरब का रुमाल भी डाला हुआ है, और जुमे के दिन नमाज पढ़ के निकला, दाढ़ी पे हाथ फेरते, ऐसा लग रहा है जैसे अल्लाह ताला पे बहुत बड़ा एहसान करके आया है। समाज के लोग मीटिंग करें, बताएं बेनमाजियों के लिए आपके यहां कितने एक्शन लिए गए, कितने एक्शन। आप जवाब नहीं दे पाएंगे इस बात का, आप जवाब नहीं दे सकते इस बात का, कितने एक्शन लेते हैं आप। शराबियों पर एक्शन नहीं, जुआरियों पर एक्शन नहीं, सिर्फ लड़का लड़की लेके भाग जाए तो एक्शन ले लेते हैं आप।
آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، آپ کی ذمہ داری بنتی ہے میرے بھائیوں، ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا ہے، ہمیں ان چیزوں پر نظر ڈالنا ہے، اپنے سماج میں ان عورتوں کو بھی دیکھنا ہے، بے پردگی عام ہوتی چلی جا رہی ہے، ان کے پہناوے پر بھی نظر ڈالو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا نساء کاسیات عاریات ممیلات و مائلات، ایک ایسا زمانہ آ جائے گا کہ تم عورتوں کو دیکھو گے کہ بظاہر تو وہ کپڑے پہنے ہوئے ہوں گی لیکن حقیقت میں وہ کپڑے نہیں ہوں گے، وہ اندر سے برہنہ ہوں گی، اندر سے ننگی ہوں گی۔ دیکھ لیجیے آپ ہاف آستین کے کپڑے پہن رہی ہیں، آپ جو غیر شادی شدہ ہے، جن کی شادی نہیں ہوئی، وہ شلوار سوٹ پہنتی ہیں، آستینیں کھلی ہوئی ہیں، دوپٹہ بھی اب سر پہ نہیں رہا۔ اللہ کے رسول جب معراج پہ گئے تو آپ نے دیکھا کہ کچھ عورتوں کو سر کے بال پکڑ کر ایک درخت سے لٹکا دیا گیا جہنم کے اندر، اور ان کو الٹا الٹا ان کو گھمایا جا رہا ہے، اور ان کے ہاتھ پیچھے سے باندھ دیے گئے ہیں، اور ان کے دونوں سینوں میں، عورتوں کے دونوں سینوں میں کھنجر ڈھونک دیے گئے ہیں، یہاں سے اور یہاں نکال لیا گیا ہے، یہاں سے کھنجر ڈالا، یہاں نکالا گیا ہے۔ پوچھا اللہ کے نبی نے جبریل یہ کون عورتیں ہیں جن کو اتنا دردناک جہنم میں عذاب دیا جا رہا ہے، جن کے سر کے بال پکڑ کر ان کو لٹکا دیا گیا ہے اور ان کے سینوں میں کھنجر چبھو دیے گئے ہیں؟ جبریل نے فرمایا اے اللہ کے نبی یہ وہ عورتیں جو دنیا میں اپنے بال کھول کر چلا کرتی تھی، اپنے بالوں کو دوپٹے سے نہیں ڈھانکتی تھی، اپنے سر پر اوڑھنیاں نہ ڈالا کرتی تھی، اپنے سروں پر اوڑھنیاں نہیں اوڑا کرتی تھی، یہ کھلے بال لے کر چلتی تھی، بازار میں، اسکولوں میں، کالجوں میں ان کے بال کھلے رہتے تھے، اور یہ وہ عورتیں جن کے سینوں میں کھنجر ڈال دیے گئے ہیں، یہ اپنے سینوں پر اوڑھنیاں چادر نہیں ڈالتی تھی، اتنا ٹائٹ کپڑا پہنتی تھی کہ کپڑا پہننے کے باوجود ان کے سینے کا حصہ اٹھا ہوا نظر آتا تھا۔ غیر مرد ان کے سینے پہ نظر ڈالا کرتے تھے، آج ان کے سینوں کو چبھو دیا گیا ہے، ان کے سینوں میں کھنجر ڈال دیا گیا ہے، ان کے سینوں میں کھنجر بھونک دیا گیا ہے۔ ہماری ماں بہنیں یہ عذاب میں کہیں مبتلا نہ ہو، ان کے سر کے بال پکڑ کر ان کو لٹکایا نہ جائے، ان کے سینوں میں کہیں کھنجر نہ چبھ ہو جائیں۔ ان کو کہو اپنی بیٹیوں سے اسکول میں جائے تو کم سے کم اوڑھنیاں اور ڈھیلی چادر اپنے جسموں پہ ڈال لیں۔ فرمایا کیسا زمانہ آ جائے گا کہ عورتوں کو دیکھو گی کہ کپڑے پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی، ممیلات و مائلات، لوگوں کی طرف مائل ہوں گی اور ان کو اپنی طرف مائل کریں گی، اتنا میک اپ کریں گی، لال رنگ کا کپڑا تو لال رنگ کی لپسٹک، بلو رنگ کا کپڑا تو بلو رنگ کی لپسٹک، ہرے رنگ کا کپڑا تو ہرے رنگ کی لپسٹک، میچنگ نہیں بگڑنی چاہیے، میچنگ نہیں بگڑنی چاہیے۔ یہ میک اپ اتنا کریں گی کہ نوجوانوں کو اپنی طرف کھینچیں گی اور خود نوجوانوں کی طرف کھنچ جائیں گی۔ لا يدخلن الجنت ولا يجدن ريحها، یہ عورتوں کو جب دیکھو تو سمجھ لینا یہ عورتیں کبھی جنت میں داخل نہیں ہوں گی اور جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی۔ ایسی عورتوں پر اللہ نے جہنم واجب کر دی اور جنت کو حرام کر دیا۔ یہ عورتیں کبھی جنت کے اندر داخل نہیں ہوں گی۔ جنت میں داخلے کے لیے ڈھیلا ڈھالا کپڑا ضروری ہے، پردہ ضروری ہے۔ حضرت فاطمہ کا انتقال کا وقت آیا تو رو رہی تھی، کہا علی نے کیوں رو رہی ہو؟ ایک دن تو سب کو اس دنیا سے جانا ہے۔ کہا علی میرے شوہر، میری ایک وصیت ہے اس کو یاد رکھنا۔ بتاؤ تم میری بیوی ہی نہیں محمد رسول اللہ کی بیٹی بھی ہو، بتاؤ کیا وصیت ہے؟ فرمایا جب میرا انتقال ہو جائے، میری روح نکل جائے تو مجھے رات میں دفنانا، دن میں نہیں۔ عشاء کی نماز کے بعد اندھیرے میں میرا جنازہ لے کر قبرستان جانا، دن میں نہیں۔ حضرت علی نے کہا یہ تم نے ایک نئی مصیبت میرے اوپر ڈال دی۔ مان لو فجر کے بعد اگر تمہارا انتقال ہو جاتا ہے تو ظہر کے بعد دفن کیا جائے گا، ظہر میں انتقال ہوتا ہے تو عصر میں، اب فجر کے بعد اگر انتقال ہو جائے تب بھی ہم عشاء کے بعد تمہیں دفنائیں، یہ کہاں کی عقل مندی ہے؟ فرمایا اے علی، اے میرے شوہر، میرے اوپر یہ احسان کرنا جو میں آپ سے کہہ رہی ہوں، میرے جنازے کو رات کی تاریکی میں لے جانا، میرے جنازے کو رات کے اندھیرے میں اٹھانا۔ پوچھا ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ کہتی ہے کہ میں ایسا اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ میں یہ نہیں چاہتی کہ میرے مردہ جسم پر پڑے ہوئے کفن پر بھی کسی غیر مرد کی نظر پڑے،
میرے مردہ جسم پر پڑے ہوئے کفن پر بھی کسی غیر مرد کی نظر پڑے. میں چاہتی ہوں کہ میرا جنازہ جب اٹھے تو میرے کفن کو بھی کوئی نہ دیکھے. میری شکل صورت تو بہت دور کی بات ہے. حضرت فاطمہ کی یہ نصیحت تھپڑ مار رہی ہے آج ہماری بیٹیوں اور ہماری بیویوں کے منہ پر, ہماری عورتوں کے منہ پر. غور کریں, مرنے کے بعد کوئی نکاح نہیں کر سکتا ہے, مرنے کے بعد کوئی کسی سے دلچسپی نہیں رکھتا ہے. کتنی خوبصورت لڑکی کیوں نہ زمین پہ پڑی ہو, اگر مر گئی تو اس کی طرف کوئی انٹرسٹ نہیں لیتا ہے. لیکن حضرت فاطمہ کیا کہہ رہی ہیں کہ میرے انتقال کے بعد میرے مرے ہوئے جسم پر پڑے ہوئے کفن پر بھی کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے. ایک طرف اس پردے کو دیکھیے اور ایک طرف ہمارا سماج, ہماری سوسائٹی, اور اس سوسائٹی میں گھومنے والی آوارہ گائیں, آوارہ بھیڑوں کو دیکھیے. آج مجھے کہنا پڑ رہا, آوارہ گائیں, آوارہ بھینسیں, آوارہ بکریاں, آوارہ بھیڑیں, ان کو کہنا پڑ رہا ہے. آپ یہ مت کہیے کہ مولانا جرجیس مثال غلط دے رہے ہیں. ضرورت پڑنے پر قرآن نے بھی چوپایوں کی مثال دی ہے. اولئک کالانعام بل هم اضل, یہ چوپایوں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے. جب قرآن انسان کو اللہ چوپایوں کی طرح کہہ سکتا ہے, اگر ہم نے ان کو بے لگام گھوڑی اور بے لگام اونٹنی یا ہم نے آوارہ بھیڑ و بکری کہہ دیا تو کوئی غلط نہیں کیا, کوئی غلط نہیں کیا. ہمیں اپنے معاشرے پر نظر ڈالنا ہے. میرے بھائیوں, 1:02 ہو چکا ہے. مجھے کہا گیا پہلے آپ کو 2 بجے ٹائم دے دیا جائے گا. میں نے سوچا 11 بجے ختم ہو جائے گا, لیکن 11 بجے ٹائم دیا گیا تو اب ظاہر بات ہے کہ 1.5-2 گھنٹہ تو بولنا ہی تھا, بول دیا. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ بار الہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہمارے سماج کی اصلاح پیدا فرما دے, ہماری ماں بہنوں کو پردے کی توفیق عطا فرما, ہم جمیع مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پہ قائم کر دے. جب تک تو ہمیں زندہ رکھ, اسلام پر زندہ رکھنا, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ فرمانا. وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. श्री गौतम पाल 10,000 रुपये दिए. کیا ضرورت ہے بولنے, बोले लोग भी चल रहे. دیکھیے حضرات, گوتم پال صاحب نے آپ کے اس ادارے کے لیے 10,000 روپے وہ دے کر گئے ہیں. ہمارے مولانا صاحب کے ہاتھوں میں